रीडर्स कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक और अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। नावल का नाम आप लोग को लास्ट पे पता चल जाएगा। तो चले हम नावल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हॉर्न की आवाज़ के साथ ही चौकीदार ने भागकर गेट खोला और ब्लैक मस्टडी आकर रुकी और वो गाड़ी से बाहर निकला और शाहाना चाल चलता हुआ आगे बढ़ा। सलाम साहब जी, माली बाबा ने मुस्कुराते हुए सलाम किया था। इनकी सलाम का कोई जवाब दिए बगैर वो आगे बढ़ गया। आज ऑफिस से जल्दी आ गए तुम? जी। सीढ़ी पर खड़े होकर ही जवाब दिया और आगे बढ़ते हुए ही रुका और कहा, एक कप कॉफ़ी मेरे कमरे में भिजवा दे। हाँ तुम जाओ, मैं सुकरा के हाथों भिजवाती हूँ। इतनी बात करते ही फिजार साहब अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जबकि नशमा बेगम सिर्फ इसके खराब मूड की वजह सोच कर रह गई थी। भाई हमारी लाडली कहाँ है? हारून साहब और लुकमान साहब अभी ऑफिस से आए थे और आते ही लुकमान साहब ने अपनी लाडली बेटी के बारे में पूछा। किचन में है, आपके लिए न जाने क्या बना रही है। सादिया बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा, चलिए तो अच्छी बात है। हारून साहब ने मुस्कुराते हुए इस्तग़फ़ार किया था। अस्सलाम वालेकुम। हारून साहब ने मुस्कुराते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम, आप आ गए? पानी का गिलास देते हुए नाज़िया बेगम ने पूछा। अभी कुछ देर पहले ही आया हूँ। लॉन्च में बैठा था। हमारी बेटी कहाँ है? भाई आज सुबह से नाश्ते की टेबल पर भी नहीं आई थी। वो कॉन्सर्ट पे चली गई है, नाज़िया बेगम ने हल्की और नम आवाज़ में कहा था, जबकि हारून साहब को कोई तसल्ली भी ना दे पाए नाज़िया बेगम को। गाड़ी फुल स्पीड से सड़क पर भगा रही थी, जबकि वो गाड़ी चलाते हुए साथ में गाड़ी में बजते हुए सॉन्ग को भी गुनगुना रही थी। जैसे ही गाड़ी अपनी मंजिल पर पहुंची, वो मुस्कुराते अपने बैग उठाकर कंधे से लटकाकर मंदिर की जाने बढ़ गई थी। आगे तुम जी वो जाने वो जाकर उनके गले लगी थी। आप अभी तक जाग रही हैं? सो जाती ना। क्यों सो जाती? और क्या तुम्हें मुझसे मेरे बगैर नींद आ जाती है? वो ऐसे देखते सवाल करने लगी थी। बिल्कुल भी नहीं, ये कहते हुए उनके गले में बाहें डाल गई थी। असलान कहाँ है? वो आज ऑफिस से जल्दी आ गया था। कॉफ़ी पीकर ही सो गया है। क्या मतलब खाना नहीं खाया उसने? इसने परेशान होते हुए पूछा था। नहीं, सुगरा कॉफ़ी देने गई थी, इसको ही बोल दिया कि मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। तो आप इन्हें उठा देती ना। कैसे उठा देती? मूड ऑफ था इसका, और तुम जानती हो इसका जब मूड ऑफ होता है वो किसी की नहीं सुनता सवाए तुम्हारे। जी ये बात तो है। वेल आप हम दोनों का खाना लगवा दें, मैं इन्हें लेकर आती हूँ। मुस्कुराकर जा रही थी कि नजमा बेगम ने कहा, पहले तुम अपनी मामा से मिल लो, वो वेट कर रही होंगी तुम्हारा। फॉर गॉड सेक प्लीज़ बुक हो। मैं इनके बारे में कोई बात नहीं करना चाहती। मैं अज़लान को लेकर आ रही हूँ। जबकि इसके जाते ही नजमा बेगम इसके पुश को देखते मुस्कुरा पड़ी थी। एक अजीब सी मुस्कुराहट जो हर जज्बे से आ रही थी, एक अजीब मुस्कुराहट फैल गई थी। मैं लाहौर जाना चाहती हूँ, डिनर करते हुए हमना बेगम ने वक़ार साहब और अपने बेटे से कहा। ये सुनते ही वक़ार साहब को ज़ोर से फंदा लगा था। चावलों से भरा हुआ चम्मच प्लेट में गिर गया था। लेकिन क्यों जाना चाहती हो आप लाहौर? वक़ार साहब ने पूछा था। हमना बेगम कोई जवाब देती से पहले ही जवाब उसी जानिब से आया था, क्योंकि इन्हें अपनी पिछली बेइज्जती भूल गई है। यही बात है ना मोम? मैं ठीक कह रहा हूँ ना? मेरी बात सुनो बेटा, जो कुछ भी हुआ इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी। इनफ इज़ इनफ। मॉम गुस्से से इसकी रगें तन गई थी। सफ़ेद रंग लाल रंग में तब्दील हो गया था। आपको मैं कोई पागल लगता हूँ क्या? मैं सिर्फ ये बोल रही हूँ कि वो मासूम है, इसे सारी हकीकत नहीं मालूम। तुम देखना जब इससे पहले कि अपनी बात मुकम्मल करती उसे कुर्सी से टांग पर मार कर वॉक आउट कर गया था। पीछे हमना बेगम और वक़ार साहब सिर्फ ठंडी सांस भर कर रह गए थे। अनाया कहाँ हो बेटा? यूनिवर्सिटी नहीं जाना क्या? मोम मैं सिर्फ ये शेक बनाकर ही जा रही थी रेडी होने के लिए। मैंने नाश्ता रेडी कर दिया है, डैड को आप ले आए, फिर मिलकर नाश्ता करते हैं। ओके, मैं तुम्हारे डैड को लाती हूँ, तुम रेडी हो जाओ। कानों में हैंड फ्री लगाए वो स्पीड से टर्निंग मशीन पर भाग रही थी, यहाँ तक कि इसके सिल्की बाल जो कि पौनी में कैद थे खुलकर ऐसे लगा जैसे काली घटाव छा गई हों। काली स्याह और मोटी आंखों में उलझन उपरी। मशीन ऑफ करके इसने पास रखा हुआ जूस को उठाकर पिया और अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी कि मुकाबले से टकराती हुई रुक गई थी। काली स्याह मोटी आंखें, खड़ी नाक, नाजुक बंद करी जैसे होंठ, गोल और छोटा सा चेहरा, और इस पर क़यामत ढांपते उस हसीन बालों आम और रफ से हुलिये में भी अज़लान शाह को अपने दिल के और भी करीब लगी थी। और आप गुड मॉर्निंग। अज़लान शाह को देखते ही खराब मूड अचानक ही ठीक हो गया था। गुड मॉर्निंग। अज़लान शाह ने भी मुस्कुरा कर कहा था। ऑफिस नहीं जाना क्या? नहीं जाना, ममान ने बता रही थी तुम्हें कॉलेज है आज लेट जाना है, तो सोचा कि तुम्हें ड्रॉप कर दूँ। हो डैट्स ग्रेट। ओके, मैं रेडी होकर जाऊँ, फिर नाश्ता करते हैं। ये कहते ही वो आगे बढ़ गई थी। सैरिश जी ये तुम्हारा है आई थिंक, हेयर बैंड। जी ये मेरा ही है। मुस्कुराते हुए इसके हाथ से लेकर आगे बढ़ गई थी, जबकि अज़लान शाह सिर्फ सोच कर रह गया था कि अब इसकी मोहब्बत को कबूल कर लेगी। शायद नहीं, यकीनन हाँ, क्योंकि मेरे अलावा है कौन जिसको सैरिश शाह पसंद कर सकती है। अपनी सोच पर वो खुद ही मुस्कुरा दिया था।
हाय कैसी हो नाया? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ? मैं भी ठीक हूँ। अच्छा तुमने नोमी को देखा है क्या? हाँ बिल्कुल, इस दिन वो पहली बार यूनिवर्सिटी आया था, सबसे पहले मैंने ही देखा था। तूबा ने बाकायदा दांतों की नुमाइश करते हुए कहा था। मैं मजाक नहीं करी, मैं सीरियस हो रही, मैं भी मजाक नहीं करी, मैं वाकई सबसे पहले देखा था। तूबा ये कहकर कहकर लगाए हंस पड़ी थी। तूबा मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें। अच्छा नया लाइब्रेरी में है वो तुम्हारा मजनू। इससे पहले कि वो तूबा पर हमला करती वो भाग गई थी और फिर तूबा की मजनू वाली बात पर खुद ही मुस्कुराती हुई लाइब्रेरी की तरफ बढ़ गई। मेहराम बेटा आ जाओ, नाश्ता कर लो, तुम्हारे पापा इंतज़ार कर रहे हैं। मॉम मैं ऑलरेडी लेट हूँ, आप नाश्ता कर ले। लेकिन बेटा खाली पेट नहीं चाहते, थोड़ा सा कर लो। मॉम प्लीज़ मैं ऑफिस में कर लूँगा, फिलहाल मुझे जाने दे। हाथों में डस्ट वॉच डालते हुए इसने मसरूफ अंदाज में बात खत्म की थी, जबकि हमना बेगम अपने खूबरू बेटे को देखने लगी। सफ़ेद रंग, ऊंचा सतवा नाक और इस पर क़यामत ढाती मुँह, मोटी ग्रे आंखें जो हर देखने वाले को अपने सहर में जगह लेने की हिम्मत रखती थी। उन्होंने दिल में ही माशाल्लाह कहा, रूम से निकल गई, क्योंकि वो जानती थी नाश्ता ना करने की वजह से लेट होना नहीं बल्कि गुज़िश्ता शब की गई बहस है। वो कुछ नहीं कर सकती थी सिवाय दुआ के। जबकि रेडी होते इसने फ़ोन का रिसीवर पकड़ा और गाड़ी लाने का बोला और शहाना चाल चलता हुआ आगे बढ़ गया था। इसके आते ही गार्ड अलर्ट हो गए थे। वो गार्ड ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। इसके बैठते ही गाड़ी हवा से बातें करने लगी। वैसे बताया नहीं फिर आपने कि रात को मूड की ऑफ था? नथिंग यार, इतनी खास बात नहीं, और वैसे भी मेरे सर में दर्द था तो सो गया। तुम बताओ कहाँ गायब थी कल? सारा दिन नजर नहीं आई। ये बात करते हुए अजलान शाह ने सोचा कि वो सवाल भूल जाएगी। कहीं भी नहीं, कॉन्सर्ट था, मैं वहीं पर गई थी बस। सैरिश तुम्हारे एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, कुछ तो ख्याल करो। मामू माने काफ़ी परेशान है तुम्हारी वजह से, कुछ तो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। अजलान प्लीज़ हम कोई और बात कर सकते हैं? ओके करो कोई और बात। मैंने कौन सा मना किया है कोई और बात करने से? तो बताया नहीं फिर रात को मूड की ऑफ था आपका? सैरिश तुम्हें एक दफ़ा तो समझ नहीं आ रहा कि मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहता? क्यों एक ही बात बार बार दोहरा रही हो? उस्मान ने काफ़ी गुस्से से कहा था। तो सैरिश इसके अंदाज पर हैरान हुई, फिर परेशान हुई, फिर गुस्से से अपना मुंह खिड़की की तरफ कर दिया था। लो तुम्हारा कॉलेज आ गया है। इसकी बात सुनते होश की दुनिया में वापस आए नीचे उतरने ही लगी थी कि अजलान मुस्कुराते हुए कहने लगा था, मैं रात को जल्दी आ जाऊँगा, फिर मिलकर मूवी देखेंगे। मैं बिजी हूँ आज, फिर कभी देख लेंगे। सैरिश के जवाब देने पर अजलान शाह को याद आया कि वो सैरिश है जो अपने साथ ऊंची आवाज़ में बात करने वालों को इसकी औकात याद दिलाने वाली है। वो अजलान शाह का गुस्सा बर्दाश्त कर लिया करती थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि वह सज़ा नहीं देगी। वो अच्छी तरह समझ गया था कि अब इसे लंबे अरसे तक सैरिश के हाथों इग्नोर होना पड़ेगा, जब तक इसका गुस्सा ख़त्म नहीं हो जाता। कोई भी वजाहत देना बेकार था, इसलिए सर झटकता हुआ गाड़ी जन से भगा ले गया। तुम यहाँ हो? मैं पूरी यूनिवर्सिटी में तुम्हें ढूंढ रही हूँ। वो तोबा से पता चला कि तुम यहाँ हो। हाँ मैं यहाँ आया था तुम्हारा पूछता, तो पता चला कि तुम यूँ नहीं आई ही नहीं, इसलिए यहाँ आ गया। कुछ काम था तो सोचा निपटा लो। खैर तुम इतनी लेट क्यों आई हो? मुझे नाश्ता बनाने का मूड था, इसलिए नाश्ता बनाते हुए और रेडी होते हुए वो देर होगी। हो डेट्स ग्रेट, ये कहते हुए नुमान ने तफसीली जायजा लिया था। पिंक कलर का सूट पहने, बालों का जूड़ा बनाकर, गले में दुपट्टा डाले, वो हसीन सी कली लग रही थी। वैसे पिंक कलर तुम पर बहुत ज़्यादा हसीन लग रहा है। इसके कहने पर जहाँ नाया छप सी गई थी, वहीं नुमान के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट फैल गई थी। वो ऑफिस से वापस आया तो इसका इरादा हमसा से मिलने का था, क्योंकि सैरिश तो नाराज़ थी। इससे अपना कोट उतारा और फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में घुस गया था। फ्रेश होकर जैसे बाहर निकला, इसकी नज़र अपने रूम में मौजूद सैरिश पे पड़ी। चौक के सोफे पर बैठी इसके फ़ोन पर कोई गेम खेल रही थी। तुम यहाँ? अपने हैरत पर काबू पाते उसने पूछा। जी मैं क्यों, आज पहली दफ़ा आपके रूम में आई हूँ। जो अभी तक हैरान हो रहे हैं। नहीं बस ऐसी कोई बात नहीं है। खैर कैसे आना हुआ? हमारे गरीब खाने में आपने खुद ही बोला था कि मूवी देखेंगे, तो आज इसलिए आई हूँ। तुमने ही तो बोला था कि मैं बिजी हूँ आज, इसलिए पूछ रहा हूँ। उफ अजलान के यही बातें करते रहना है, मूवी भी देखनी है। ओके चलो तुम चल कर मूवी चलाओ, मैं आता हूँ। ओके जल्दी आइएगा। जब अजलान शाह सिर्फ सोच कर ही रह गया था ये क्या कैसे पलटी, फिर कंधे उचकाकर आगे बढ़ गया। मूवी देखते हुए अजलान वक्तन सैरिश पर भी नजर डाल लेता था, जो कि मुकम्मल इन्हमाक से मूवी देख रही थी। मूवी देखते हुए सैरिश ने खंगियों से अजलान को देखते हुए कहा कि इंसान को कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि वो एक नाकाम इंसान है। बाज़ औक़ात बहुत सी सोच इंसान पर हावी होती हैं, इसलिए ज़हनी इंतशार के सबब किसी मामले में वो अगर मुकम्मल कारकर्दगी नहीं दिखा पाता तो इसका मतलब ये नहीं कि वो एक लूज़र है। मैं कुछ समझा नहीं। कहते हुए अजलान ने शिद्दत से दुआ की थी कि जो वो सोच रहा है ऐसा कुछ ना हो। इस तहमत की वजह कुछ और है। मतलब साफ है, पिछले 4 साल से वो कॉन्ट्रैक्ट आपको मिला, सिर्फ एक दफ़ा वो कॉन्ट्रैक्ट इससे मिल गया तो आपने सोचा कि आप लूज़र हैं। एक मामूली सा कॉन्ट्रैक्ट आपको नहीं मिला, सिर्फ इस वजह से आपने अपना मूड ऑफ कर लिया, पोपो जाने को परेशान किया, खुद को अज़ियत दी। वो कॉन्ट्रैक्ट मेरे लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट मेरे और महमद इंडस्ट्री के दरमियान एक जंग की हैसियत रखता है और वो जंग में हार चुका हूँ। पिछले 4 साल से वो कॉन्ट्रैक्ट आपको मिला, सिर्फ एक दफ़ा। इसे इस लिहाज से फाते कौन है? आप ना तो
آپ نہ تو کیسے آپ نے ہار مان لی، میں کتنی ہرٹ ہوئی آپ کے رویے سے، سوری میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ یہ کہتے اس نے اپنے کان پکڑ لیے تھے۔ اب تو ناراض نہیں ہونا۔ نہیں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، چاہے مجھے نیند آ رہی ہے اور میں سونے جا رہی ہوں۔ اوکے، گڈ نائٹ۔ ایک ماہ بعد عنایا اسٹینڈرڈ سے فارغ ہو گئی تھی، تو اس میں ایسی کون سی بات ہے جو آپ مجھے بتا رہی ہیں؟ مجھے بھی پتا ہے۔ اف لقمان صاحب، میں اس کی شادی کی بات کر رہی ہوں۔ مسز عنایا اپنے بیٹے کے لیے کافی بار کال کر چکی ہیں اور میں ان کے بیٹے سے کافی ملی ہوں۔ وہ کافی پڑھا لکھا ہے اور سمجھدار بچہ ہے اور رضوان کا دوست بھی ہے۔ بھائی مجھے تو بہت اچھا لگا، حمزہ بڑا ہی پیارا بچہ ہے۔ چلے ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں پھر۔ عنایا سر بھی اسٹڈی سے فارغ ہو جائے تو پھر دیکھتے ہیں۔ بہرحال 2 دن پہلے تم لاہور گئے تھے؟ جی، لیکن کیوں گئے تھے تم لاہور؟ بزنس میٹنگ تھی اس لیے گیا تھا، اور کوئی خاص وجہ نہیں۔ کون سی میٹنگ؟ وہ فلیٹ کنسٹرکشن والی؟ جی، لیکن اتنے چھوٹے کانٹریکٹ کے لیے تم کبھی بھی نہیں گئے تو اب کیسے چلے گی؟ بس ایسے ہی نہیں، یہ بولو نا کہ تم انڈسٹری کو یہ کانٹریکٹ نہیں لینے دینا چاہتے تھے، تم جس کی وجہ سے یہ سب کر رہے ہو نا، اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ڈیڈ مجھے کچھ نہیں جاننا، کون کیا ہے کیا نہیں۔ اوکے، آئندہ مجھے اس بارے میں بات نہیں کرنی۔ اتنی بات کرتے ہوئے وہاں سے واک آؤٹ کر گیا تھا۔ دونوں ماں بیٹے ایک جیسے ہیں، مجال ہے کہ میری بات سن لے اور مان لے، کچھ بھی بول دو تو کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں۔ یا اللہ، کن قصائیوں میں پھنسا دیا ہے مجھ غریب کو، تو رحم کر۔ ہاں، سرش کا لاسٹ ایگزام تھا، وہ دیکھ جیسے ہی باہر نکلی اس کا فون نکالا، اسران کا میسج شو ہوا تھا۔ واٹس ایپ اوپن کرتے ہی میسج نظر آیا۔ امید کرتا ہوں کہ آج آپ بورڈ میں ٹاپ کر چکی ہوں گی۔ متبادل گزارش ہے کہ آج غریب عوام کے ساتھ ڈنر کر کے ان کو اپنی خوشی میں شریک ہونے کا موقع فراہم کریں۔ نوازش ہوگی۔ میسج پڑھتے اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اوکے، لیکن بل عوام ہی بھرے گی۔ شور میم، کھٹاک سے میسج آیا تھا۔ میسج پڑھتے ہوئے کھل کر ہنس پڑی تھی اور گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ بہرحال میں نے تم سے کہا تھا کہ میری سیٹ لاہور کی ریزرو کروا دو۔ تم نے بک کیوں نہیں کروائی؟ کیونکہ میں آپ کو لاہور نہیں جانے دے سکتا۔ لیکن کیوں جانا چاہتی ہیں آپ پھر لاہور سے؟ لاہور پر ذلیل ہونے کے لیے بتائیں۔ بس کر دو بہرام، اگر اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی تو تم نے کون سا اپنی پھپھو سے محبت سے بات کی تھی؟ کس طریقے سے تم نے انہیں مخاطب کیا تھا؟ سب دیکھ رہی تھی میں۔ جب اس گھر میں بابا کا جانا منع ہے تو آپ کیوں جاتی ہیں وہاں؟ بتائیں مجھے کیوں؟ وہ غصے سے بولا، لگاتار نہیں ہوئی تھی، وہ برداشت کے آخری مراحل پر تھا۔ کیونکہ میں بے حس نہیں ہوں۔ تم جانتے ہو تمہاری پھپھو کتنی محبت کرتی ہیں تم سے، کیوں سزا دے رہے ہو انہیں؟ جہاں تک بات ہے سرش کی، تو انجان ہے ساری حقیقت سے، یہ بات تم اچھے سے جانتے ہو۔ ختم کر دو ان کی سزا، خدا کے لیے میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ جو کچھ بھی ہوا اس کی غلطی صرف اتنی سی تھی کہ وہ اپنی اولاد کی تربیت ٹھیک سے نہیں کر پائی۔ بس۔ ان کی بات سن کے اس کی آنکھوں میں سرخ انگارے جمع ہو گئے تھے۔ ضبط کرنے کے لیے جبری سختی سے بھیج کر آنکھوں کو بند کر کے غصہ کم کرنے کی کوشش کی اور پھر بولا، ٹھیک ہے، وہ اپنی اولاد کی تربیت ٹھیک سے نہیں کر پائی تو ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ خود لاہور جاؤں گا۔ کیا تم میرے ساتھ جاؤ گے؟ انہوں نے حیرت اور پریشانی کے عالم میں پوچھا تھا۔ جی، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا تاکہ ان کی بدتمیز اولاد آپ سے کوئی بدتمیزی نہ کر پائے۔ میں اکیلی ہی چلی جاؤں گی۔ میں آپ کو اکیلے نہیں جانے دوں گا۔ پچھلی دفعہ میں نے خود کو بہت مشکل سے کنٹرول کیا تھا۔ اگر اس دفعہ آپ وہاں گئی اور اس نے پھر آپ سے بدتمیزی کی اور مجھے کوئی ویڈیو ملی تو میں قسم کھا کے کہتا ہوں میں شاہ ویلا کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور اس جنگ کی ذمہ دار صرف اور صرف آپ ہوں گی۔ اوکے، جسٹ ریلیکس۔ سیٹ کنفرم کرواؤ۔ تم اپنی اتنی دیر سے خاموش بیٹھے ہوئے وقار صاحب نے گفتگو میں حصہ لیا تھا۔ نہیں ڈیڈ، ابھی میری میٹنگ ہے لندن میں، میرا جانا بہت ضروری ہے اور آفس کا کام بہت سا پینڈنگ پڑا ہوا ہے۔ جیسے میں فری ہوں گا ہم دونوں لاہور چلیں گے۔ اس نے بیزار سے جواب دیتے ہوئے کہا تھا، لیکن میں اتنی لیٹ جانے کے حق میں نہیں ہوں۔ امنہ بیگم نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا تھا، مام آپ کو اکیلے نہیں جانے دوں گا، اینڈ دیٹس فائنل۔ اوکے، جیسے تم بہتر سمجھو۔ اس سے پہلے امنہ بیگم کوئی جواب دیتی اس سے پہلے وقار صاحب نے بات ختم کرتے ہوئے کہا تھا اور امنہ بیگم کو کہنا چاہتے ہوئے بھی خاموش ہونا پڑا۔ نعمان، کہاں تھے تم؟ کل سے تمہیں کال کر رہی ہوں، نہ کال اٹھا رہے ہو نہ ہی میسج کا کوئی جواب دے رہے ہو یار۔ فون چارجنگ پر لگایا تھا اور سر میں درد ہو رہا تھا، اس لیے فون سائلنٹ پر موڈ پر کر دیا تھا۔ تمہارا میسج پڑھتے ہی آ گیا۔ کیا ہوتی پریشان کیوں؟ سب خیریت تو ہے نا؟ میرا پرپوزل آیا ہے، ماما پاپا دونوں کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بات کرتے اس کو رونا آنے لگا تھا۔ پر یہ کیا کہہ رہی ہو تم نے اپنی ماما کو کچھ بتایا کیوں نہیں؟ تم کسی اور سے محبت کرتی ہو؟ نعمان کا یہ کہنا تھا کہ عنایہ کے آنسو میں روانگی آ گئی تھی اور مکمل زور و شور سے رونے لگی تھی۔ اس کے رونے پر نعمان کو نہ چاہتے ہوئے بھی خاموش ہونا پڑا اور ٹیشو پیپر پکڑ کے اس کے آنسو صاف کرنے لگا، کیونکہ آنسو اس کی آنکھوں کے ساتھ اس کی ناک سے بھی نکلنا شروع ہو گئے تھے۔ مجھ سے کون سا ماما نے پوچھا تھا اور رائے مانگی تھی کہ کس دن ان لوگوں کو بلایا جائے۔ اتنی بات کہہ کے وہ ہچکیاں لے کر رونے لگی تھی۔ نعمان خاموشی سے روتا ہوا دیکھ رہا تھا، پھر جب اس کے رونے میں کمی آئی تو بولا تھا، پرپوزل جس نے بھیجا ہے اسران کا دوست اور پاپا کے بزنس کمیونٹی کے دوست کا بیٹا ہے۔ کیا وہ لڑکا اسران شاہ کا دوست ہے؟ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پر ایک چمک آئی تھی۔ ہاں عنایہ، ادھر دیکھو میری طرف۔ اس نے عنایہ کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں قید کرتے ہوئے، محبت کرتی ہو نا مجھ سے؟ تو ٹھیک ہے، پھر تمہارے پیرنٹس کو منع نہیں کر سکتی، کوئی بات نہیں ہے، لیکن تم اسران شاہ کو تو انکار کر سکتی ہو نا؟
क्या मतलब? मैं कुछ समझी नहीं। इसकी आंखों में उलझन उभरी थी। देखो, वो लड़का अजलान शाह का दोस्त है। तुम अजलान को जाकर बोलो कि तुम ये शादी नहीं कर सकती क्योंकि वो लड़का तुम्हारे ख्यालात के साथ मुताबिकत नहीं रखता। तुम अजलान शाह को समझा दो, वो समझ आएगा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन अगर इसने मामा पापा को बता दिया फिर नहीं बताएगा कि तुम इसे भरोसे में लेकर सारी बात समझा दो तो? हाँ ठीक है, मैं बात करती हूँ उससे, वो कहकर उठ खड़ी हुई थी कि नुमान बोला था, सुनो आइंदा ऐसे रोना मत, कसम से सिर्फ रोते हुए जहर लगती हो। जबकि इसकी पहली बात पर जो नरम पड़ी थी इसकी दोस्ती, दूसरी बात पर सिर्फ घूर करी रह गई थी। ओके भाई, फिर नुमान ने मुस्कुराते हुए कहा। असलान कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ डियर कज़न, तुम कैसी हो? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे तुमसे काम था, जानता हूँ काम के बगैर तुम कहाँ हम गरीबों को मुँह लगाती हो। खैर बताओ क्या काम था? हनाया ने अपना गला साफ किया, कहा कि तुम जानते हो कि हमजा की फैमिली प्रपोजल लेकर आ रही है। हाँ, हमजा ने बताया था और मोम और मुमानी भी बता रही थी। मैं चाहती हूँ तुम इस प्रपोजल के लिए मना कर दो मामा, और किसी और को बताए बगैर। लेकिन क्यों? क्योंकि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, इसलिए। वो तुम जानते हो मामा और पापा कभी भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं समझेंगे। क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? ओके, मैं बात करता हूँ हमजा से। थैंक यू सो मच अजनान, तुमने मेरी मुश्किल हल कर दी। ओके, मैं चलती हूँ। किचन में केक बेक कर रही थी अनाया, वो जा रही थी कि अजनान के पास पर रुकी। हाँ बोलो। तुम किसी को पसंद तो नहीं करती? इसने चांचती नजर से देखते पूछा था। नहीं, एक लफ्ज़ जवाब देकर वो आगे बढ़ गई थी। वेलकम बैक ब्रो। हमाद ने मुस्कुराते हुए बहराम को गले लगाया था। पहली दफ़ा वापस नहीं आया हूँ जो यूं चिपक रहा है, पिछले दिनों ही यहीं पर था। क्या यार, बहराम तो कितना सड़ा हुआ रहता है। बंदा कभी हंस तो ले, मुस्कुरा कर बात कर लेता है, लेकिन ना जी, अगर तू हंसकर बात करे ना तो यकीन कर फिर भी तू बहराम शाह ही रहेगा, इसने हंसते हुए कहा था। वेरी फनी। खैर ये पता कब जा रहा है अपने ससुराल? इसकी बात सुनते ही इसने ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर घूरा था बल्कि से गर्दन से दबोच लिया था। हाँ, क्या पूछ रहा था? कुछ नहीं, मैं बोल रहा था कि मेरा स्वीट सा कूल सा कज़न कब जा रहा है शाहवेला। ओह, और वो मेरा ससुराल है। इसने गर्दन पर सख्त गिरफ्त की थी। अरे नहीं, मेरी बात सुनो। शाहवेला क्या है? कैद खाना है, जेल ना। तो जेल को पुलिस वाले क्या कहते हैं? ससुराल। तो इस लिहाज से वो तेरा ससुराल ही हुआ ना? हाँ, लग तो मुझे भी वो जेल ही रही है जहाँ मैं जाना नहीं चाहता, इसने खोए हुए अंदाज में कहा था, जबकि हमाद ने अपनी गर्दन छोड़ने पर शुगर का सांस लिया था। सैरिश अपने रूम में जा रही थी कि अजनान शाह सीटी बजाता हुआ उसके सामने आकर रुक गया था और उसकी आंखों में आंखें डालकर मुस्कुराने लगा। क्या हो, वैसे क्या देख रहे हैं? सैरिश ने अजलान को देखते हुए पूछा। मैं ये देख रहा हूँ कि लड़की कौन है। वो बात कर रहा है और साथ ही इसकी तरफ आगे बढ़ रहा था। सैरिश एकदम से सरपटाई और पीछे की तरफ कदम लेने लगी और जाकर दीवार से लग गई। अजलान शाह ने अपना दायां हाथ दीवार पर रखते हुए इसे देखने लगा। अजलान पीछे हटे। प्लीज़ क्या कर रहे हैं? मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ एक घंटे पहले वाली अपनी महबूबा तलाश कर रहा हूँ। एक दफ़ा आई लव यू बोलो, मैं रास्ता छोड़ दूंगा। सैरिश ने नीचे ज़मीन पर देखा और मुस्कुराई। अजलान शाह जो सोच रहा था कि उजारे मोहब्बत करने लगी है, सैरिश ने इसका ख्याल अगले ही लम्हे इसके पाँव पर पाँव मार कर दूर कर दिया था। अजलान शाह जिसने सिर्फ चप्पल पहन रखी थी दर्द से करा कर रह गया था। क्या आवाज़ ज़्यादा ज़ोर से लगी है क्या? हाँ, बहुत ज़ोर से। वैसे तुम बहुत बहादुर निकली है सैरिश। सैरिश शाह, पूरे घर वालों के सामने सारे मोहब्बत कर दिया। अजलान, मैं वाकई बहादुर हूँ और मैं आपका दूसरा पाँव आसानी से तोड़ सकती हूँ। अरे तुम तो शर्माई भी नहीं। अजलान ने इसके ब्लश करने पर इसे छेड़ा था। वो उसमें गुस्सा दिखाते हुए अपने रूम में चली गई। आज पूरा हफ्ता होने को था लेकिन घर का माहौल अजीब था। ऐसा लगता था जैसे घर में कोई मौजूद ही ना हो। सैरिश शाह अपने कंपटीशन की तैयारी में मसरूफ थे। अजलान शाह समेत घर के तमाम मर्द ऑफिस चले जाते थे। नायब भी ऑफिस से ज्वाइन कर लिया था और नाजिया बेगम तो इस दिन के बाद किसी से मुखातिब ही नहीं हुई थी बल्कि अपने कमरे से ही नहीं निकली थी। हारून साहब के लाख मनाने पर भी वो कुछ नहीं बोली थी। इनकी खामोशी घर में मौजूद तमाम अफराद को खासी चुप रही थी। बहराम शाह जुम्मे को ही नमाज अदा करके आया तो हमना बेगम ने आते ही पूछा था, मैं तुम्हारी पैकिंग कर रही हूँ, बता दो कौन कौन सा ड्रेस रखूँ। माम, हम 2 दिनों के लिए जा रहे हैं, मैं अपनी पैकिंग खुद कर लूँगा, फिक्र ना करें। अच्छा ठीक है, जल्दी कर लो, 5 बजे की फ्लाइट। और तुम अभी भी बैठे हो, आपका कुछ नहीं हो सकता। मोहम्मद बहराम शाह सर झटक रह गया था। हाँ तो बरखुदार मेरी बीवी को खैर खैरी से लेकर जाना। वकार साहब ने मसनूई रोक पर झाड़ते हुए कहा था। जी ठीक है, और हाँ अपनी माँ की हर बात मानना। उन्होंने फिर से रोक पर झाड़ते हुए कहा था। और बस यहीं पर बहराम शाह की बस हो गई थी। वो बोला, जी डैड, मैं मॉम की हर बात मानूंगा और हम इतवार की बजाय मंगल को आएंगे। मैं वर्कर्स को काम समझा देता हूँ। इसका इतना कहना था कि वकार साहब फौरन लाइन पर आ गए थे और बोले, इसे छोड़ो, अपनी माँ की एक भी बात ना मानना, तो वो तो कुछ भी बोलती रहती है। जी डैड, जैसे आप कहें, मैं मॉम की कोई बात नहीं मानूंगा। इसने बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह सर हिलाते मासूमियत से कहा था और बोला, मैं पैकिंग कर लूँ ज़रा। अल्लाह ऐसी औलाद किसी को ना दे, उन्होंने बहराम शाह को घूरते हुए कहा। अल्लाह ऐसा ड्रामेबाज बाप भी किसी को ना दे। जवाब जल्दी से आया था। वकार साहब ने मुंह का जाविया ज़रा सीरियस बनाया तो बहराम शाह ने आंख मारता हुआ ऊपर भाग गया, जबकि वकार साहब मुस्कुराए बिना न रह सके थे। जब सब शाम की चाय पी रहे थे क्योंकि जुम्मे का दिन था, तमाम अफराद घर पर ही थे। ऑफिस का
हाफ डे होने की वजह से वो चाय पीते हुए बातें कर रहे थे कि नशमा बेगम की नज़र सीढ़ियों से उतरती हुई नाज़िर शाह पर पड़ी, जो कि चंद दिनों में ही सदेवी की बीमार लग रही थी। सारिश ने सीढ़ियों की तरफ देखा तो उसका कलेजा मुंह को आ गया था। सीढ़ियों से उतरती औरत इसकी माँ तो नहीं थी। आंखों के गिर्द मुसलसल होने से हल्के पड़ गए थे, चेहरे का रंग सर्द हो गया था। वह इन सबको नजरअंदाज करते हुए सुप्रा को आवाज़ देने लगी। इनकी आवाज़ सुनते सुप्रा हासिल हुई थी। जी बेगम साहिबा, सुप्रा, दोनों गेस्ट रूम साफ हो गए हैं? जी हो गए हैं। और जो सामान मैंने मंगवाया था वो आ गया है? जी आ गया है। ठीक है, तुम जाओ। सारिश समझ गई थी कि अमना बेगम आ रही है, लेकिन 2 गेस्ट रूम क्यों रेडी करवा रही थी मॉम, वो बुरी तरह उलझी थी। रात के 11 बजे वो लोग शावेला पहुंचे थे। ये वो जगह थी जहां न आने का वादा किया था इसने। गाड़ी रुकते ही वो लोग बाहर निकले थे। मुलाजिम का सामान रूम में ले गया था। नाज़िया बेगम आई और आकर बहराम शाह के गले लगी तो कितनी देर इससे लिपटे रोती रही थी। बहराम शाह को शर्मिंदगी ने आन घेरा था। वो अपनी इस फूफो से बदतमीजी कैसे कर गया जो इस पर जान छिड़कती थी। उन्होंने दोनों से मिलकर बोला, मैं खाना लगवाती हूँ। नहीं फूफो, हम खाना खा कर आए हैं। ठीक है, तुम जाकर आराम करो, सुबह बातें करेंगे। जी ठीक है। अमना बेगम को लग रहा था कि कुछ तो हुआ है, लेकिन ये क्या, इनकी समझ में नहीं आ रहा था। सुबह नाश्ता नाज़िया बेगम ने बहराम और हमना के साथ किया। अब वो बहराम के साथ अपने किसी रिश्तेदार के घर जा रही थी। ओके लेडीज़, जल्दी आ जाइएगा, मैं नीचे वेट कर रहा हूँ। नहायत वो चलता हुआ बोला था। इसकी मुलाकात सारी से हुई। वो तेज़ी से नीचे उतर रहा था कि मुकाबले से बुरी तरह टकराया था, और वैसे ही थी बचपन की तरह। भला की हसीना अगर इसकी माँ इस पर मरती थी तो वो बिल्कुल ठीक करती थी। नॉट अगेन अजलान, इसने मुस्कुराते हुए ऊपर देखा और बाकी के अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ के थे। अजलान नहीं, बल्कि कोई और था। जो कोई भी था, इंतहा का हसीन था। इसकी गिरी आंखें से अपने शहर में जकड़ रही थी। अगर नुशीन या खुर्रम यहाँ होती तो वह यकीनन खुशी के मारे बेहोश हो जाती। इसने मुस्कुराते हुए पूछा, आई एम सॉरी, एक्चुअली मैं जरा जल्दी में थी। बहराम शाह हैरान हुआ था क्योंकि गलती सरासर इसकी थी, लेकिन माफ़ी सारी शाह मांग रही थी। वैसे आपको अजलान के दोस्त हैं क्या? इससे पहले कि वो कोई वजाहत देता, हमना बेगम ने बोला, बहराम गाड़ी आ गई है क्या? जी मॉम आ गई है। सैरिश के मुस्कुराते लब वहीं संजीदगी में डल गए थे। अमना बेगम सैरिश के गले लग गई। कैसी है मेरी बेटी? उन्होंने इसके सर पर बोसा देते पूछा। वो शायद इनकी बात का जवाब न देती, लेकिन सीढ़ियाँ उतरती नाज़िया बेगम को देखकर बोली, जी मैं ठीक हूँ, लेकिन चले देर हो रही है। नाज़िया बेगम ने हकारत ज़दा नज़र से सैरिश को देखते हुए कहा था। इनके इस अंदाज में सैरिश के अंदर चंद से कुछ टूटा था, लेकिन बहराम शाह और हमना बेगम की नज़रों में उलझन भरी उभरी थी। अरे भाई रुको, मैं अपनी बेटी से तो मिल लूँ। हमना बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा था। चलो बहराम, चलो हम चलते हैं, तुम्हारी माँ मुलाकातें कर ली। उन्होंने बाकायदा बहराम का हाथ पकड़ते हुए कहा था। सैरिश को लगा जैसे इससे ज़्यादा दुख का कोई और लम्हा इसकी ज़िंदगी में आया ही ना हो। हमना बेगम जल्दी से इसके पीछे गई थी, जबकि घर के बाहर तमाम अफराद नाज़िया बेगम के रवैये पर दंग रह गए थे। हमना बेगम और बहराम सुबह उठे तो सब घर वाले नाश्ता कर रहे थे। अरे बहराम बेटा, आ जाओ, नाश्ता करते हैं। सादी बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा था। बहराम शाह और हमना बेगम नाश्ता करने लगे तो बहराम ने पूछा, पुप्पो कहाँ हैं? वो सो रही हैं। रात हमारी दोनों की वापसी देर से हुई थी ना शायद। हारून साहब ने मसरूफ से अंदाज में कहा था। जी। नाश्ता करके सब बैठे चाय पी रहे थे कि सादिया बेगम, बहराम और हमना बेगम ने हल्की फुल्की बातचीत कर रही थी। इतने में ही बिल्कुल फ्रेश सी नाज़िया बेगम लॉज में दाखिल हुई थी। लो भाई, नाज़िया भी आ गई, अब सैरिश की मंगनी की तारीख रख लेते हैं। सैरिश की मंगनी? हमना बेगम ने उलझन भरे लहजे में पूछा था। सैरिश मुस्कुराते हुए हमना बेगम के तासुरात देख रही थी। आंखों में चमक थी, हरा देने की चमक। हाँ, सैरिश और अजलान शाह की मंगनी है। हमना बेगम की आंखें नमकीन पानी से भर गई थी। बहराम शाह की रगें गुस्से से तन गई थी। चेहरे पर चट्टान जैसी सख्ती आ गई थी। नाज़िया बेगम ने गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हुए कहा, सैरिश शाह मोहब्बत करती है अजलान शाह से। इनकी आंखों में कोई और जज्बा नहीं, सफाई हकारत के। बहरहाल आप लोग मंगनी करें या शादी, मुझसे कोई पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। खैर, मैं ये पेपर्स लाई थी, हारून शाह इन पर साइन कर दें। कौन से पेपर्स और कैसे पेपर्स? उन्होंने नाज़िया बेगम को देखते पूछा। खुला के पेपर्स हैं, और इनको और कौन से पेपर्स होंगे? उन्होंने खासे तहम्मुल से कहा था। वह अल्फाज बम बनकर शावेला के मकीनों पर फटे थे। ये क्या बकवास कर रही हो तुम? हारून साहब के दार पर पूरे शावेला में गूंजी थी। मैं बकवास नहीं करी हारून साहब, मुझे इस कैद से शादी चाहिए। शादी के 21वें साल तुम्हें एहसास हुआ है कि जब तुम्हारी बेटी की शादी होने जा रही है? उन्होंने दांत पीसते हुए कहा था। हाँ बिल्कुल, गलती का एहसास अब हुआ है, क्योंकि मैं अब किसी बुज़दिल इंसान के साथ मज़ीद ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। और बेटी, वो तो मेरे लिए हफ्ते पहले ही मर चुकी थी। इतने दिन इसी का शौक मना रही थी। उन्होंने हकारत और नफरत भरे अंदाज में सैरिश को देखते हुए कहा था। मेरी कोई बेटी नहीं है, मेरा सिर्फ एक ही रिश्ता है, और वो आपसे है, जो कि मैं मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना चाहती हूँ। वो नफरत से फंकारी थी। मैं तलाक नहीं दूंगा। हारून साहब ने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा था। ठीक है, कोर्ट में बात होगी। नाज़िया बेगम ने दिल जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ कहा था। नाज़िया बेगम ने बहराम शाह को मुखातिब करते हुए कहा, बहराम चलो, मुझे केस फाइल करना है, मेरे साथ चलो। बहराम शाह ने एक नज़र हमना बेगम को देखा जो सर झुकाए बैठी थी। जी चलें। डैड, अब क्या होगा? सैरिश ने टपटपाती आंखों से हारून साहब से पूछा था। कुछ नहीं होगा, तुम परेशान हो, सब ठीक हो जाएगा। सैरिश पर्सल की कॉल आ रही थी कि बैंड सिलेक्शन वाले तमाम पार्टिसिपेट को बुला रहे हैं। उनका जाना ज़रूरी था, इसलिए सारी बात को सोचते हुए शो में चली गई थी। वो शो सिलेक्शन से निकली, इसका मूड पहले ही सुबह का मॉम डैड की लड़ाई की वजह से ख़राब था। ऊपर से शो में ना होने वाली सिलेक्शन पर से मज़ीद गुस्सा आ रहा था। गुस्से में रोड क्रॉस करके आगे आ रही थी कि अजलान शाह से लेने के लिए आने वाला था। वो गुस्से से आगे बढ़ रही थी कि अरसल का ध्यान सैरिश पर पड़ा। वो भागता हुआ आगे बढ़ा, क्योंकि आने वाली गाड़ी सैरिश को हिट करने वाली थी।
اس نے سارش شاہ کو اپنی طرف کھینچا، دونوں کا بیلنس برقرار نہیں رہ پایا، وہ دونوں بری طرح گرے تھے۔ منظر اذلان شاہ کی آنکھوں میں بری طرح چبھا تھا۔ اس نے آ کر سارش کو اٹھایا تھا، سارا راستہ خاموشی میں کٹا تھا۔ گھر کے قریب پہنچتے ہی اذلان شاہ نے کہا کہ ارسل کافی فکر نہیں کرتا تمہاری، میں نے کچھ سمجھی نہیں، کچھ نہیں تمہاری خاطر اس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیا۔ ویسے یہ سب دوستی میں نہیں ہوتا۔ وہ اذلان شاہ کی بات کا جواب دینے ہی لگی تھی کہ اذلان شاہ کو کال آ گئی۔ وہ کال سننے کے لیے آگے بڑھ گیا۔ اسی وقت بہرام شاہ کی گاڑی پورچ میں آ کے رکی تھی۔ سارش نازیہ بیگم کو دیکھتے ہوئے چھت پر چلی گئی۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اپنے روم میں جا رہی تھی کہ امنہ بیگم راستے میں آ گئی تھی۔ سارش، مجھے تم سے بات کرنی ہے، لیکن مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، پلیز راستے سے ہٹ جائیں۔ نہیں، آج میں تمہیں ساری حقیقت بتاؤں گی، اس سے راستے سے ہٹے پلیز۔ اس کے ساتھ ہی امنہ بیگم کی دل خراش چیخ نکلی تھی۔ سارش نے بے یقینی سے اپنے ہاتھوں کو دیکھا اور پھر سیڑھیوں سے گرتی امنہ بیگم کو۔ موم بہرام شاہ چیختا ہوا بھاگ کر آیا تھا۔ نازیہ بیگم نے بے یقینی سے امنہ شاہ کو دیکھا اور پھر سارش کو جو سیڑھیوں پر کھڑی اپنے ہاتھ دیکھ رہی تھی۔ وہ بھاگتی ہوئی سیڑھیاں بور کر کے نیچے آئی تھی، لیکن اس دوران ہی بہرام شاہ امنہ بیگم کو لے کر گاڑی میں بٹھا چکا تھا۔ وہ خالی دماغ سے اس جگہ کھڑی ہوئی تھی جہاں امنہ بیگم کا خون گرا تھا۔ ہمیں بھی ہاسپٹل جانا چاہیے، عنایہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا۔ نشمہ بیگم، سعدیہ بیگم بھی ابھی تک بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ ہاں ہاں، ہمیں جانا چاہیے، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا تھا۔ میں بھی ساتھ جاؤں گی، سعدیہ بیگم نے کہا۔ سارش گاڑی کی چابیاں لے آئی تھی۔ اس کے ساتھ ڈرائیونگ کے دوران مسلسل ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ اس سے بھی تیز رفتار پر گاڑی ڈرائیو کی عادی تھی، لیکن اس واقعے نے اس کے ہاتھ مسلسل کانپ رہے تھے۔ وہ بری طرح ڈری ہوئی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا ماما کو، اس نے نازیہ بیگم سے زیادہ خود کو تسلی دی تھی۔ عنایہ اور سارش شاہ کچھ فاصلے پہ ہی بیٹھی تھی۔ سب کو کوریڈور میں بیٹھے دعا کر رہے تھے کہ ڈاکٹر باہر نکلے۔ کیا ہوا میری موم، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ ڈاکٹر شاہ نے بے چینی سے پوچھا تھا۔ کافی گہری چوٹ آئی ہے ان کے سر پر، لیکن اب وہ ٹھیک ہے، آپ 1-2 گھنٹے میں ان سے مل سکتے ہیں۔ بہرام شاہ کی نظر جیسے ہی سارش پہ پڑی، وہ سارا فاصلہ 2 قدم میں عبور کر کے سارش تک پہنچا تھا، ہاتھ سے کھڑا کیا۔ کیا لینے آئی ہو یہاں؟ اس کی دھاڑ کی آواز پورے ہسپتال میں گونج رہی تھی۔ میں ان سے ملنے آئی ہوں، پلیز مجھے ان سے ملنے دے، تمہیں ملنے دو تاکہ تم ان کی جو سانسیں بچ رہی ہیں وہ بھی روک دو۔ میں نے انہیں نہیں گرایا، مجھے نہیں پتا تھا کہ انہیں ہاتھ لگانے سے وہ گر جائیں گی۔ آؤٹ، بہرام نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ بہرام، میں سچ بول رہی ہوں، سارش یہاں سے دفع ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ میں تمہیں جان سے مار دوں یا تمہارا چہرہ بگاڑ دوں، چلی جاؤ یہاں سے۔ اس کے غصے سے چیخنے پر سارش بری طرح سہم گئی تھی اور دوڑ لگا کر ہسپتال سے نکل گئی۔ سر پلیز ذرا خیال کریں، مریض سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ بہرام شاہ صرف سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ وہ مکمل زور و شور سے رو رہی تھی اور ساتھ ہی گاڑی بھی ڈرائیو کر رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیسے سب کو یقین دلائے کہ اس نے جان بوجھ کر یہ سب نہیں کیا۔ وہ گھر کے قریب بھی پہنچی تھی کہ گاڑی جھٹکے سے رک گئی تھی۔ گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا تھا۔ وہ گاڑی سے نکلی، گھر سامنے نظر آ رہا تھا۔ اس نے گاڑی لاک کی اور گھر کی طرف پیدل ہی چلنے لگی تھی۔ آ کر گاڑی کی چابیاں چوکیدار کو دی اور گاڑی لے کر آنے کا کہا۔ اندر ایک اور گاڑی کے رکی ہوئی تھی، شاید کوئی آیا ہوا تھا۔ اس وقت اسی سے نہیں ملنا چاہتی تھی، اس لیے خاموشی سے اپنے روم کی طرف بڑھ رہی تھی کہ ڈائننگ روم سے آنے والی آوازوں پر رکی تھی۔ وہ نشمہ پھپھو کی کوئی خاص دوست تھی جو اپنی بہو کی چغلیاں کر رہی تھی۔ وہ سر جھٹکتے آگے بڑھ رہی تھی کہ آواز آئی، یہ سب گھر والے کہاں گئے ہیں؟ آج سارش نے امنہ بیگم کو چھت سے دھکا دیا ہے، سب اسے لے کر ہسپتال گئے ہیں۔ اس کے قدم وہیں پر رک گئے تھے۔ کیا اس کی پھپھو بھی اس کے بارے میں یہ سوچتی ہے؟ دل کا غم مزید بڑھا تھا۔ وہ ہمنا، نازیہ کی بھابھی، اور تمہاری، اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتی نشمہ بیگم بولی، ہاں وہی ہمنا۔ ویسے وہ ابھی بھی یہاں آتی ہے؟ حیرت والی بات نہیں، تمہاری اتنی محنت کے باوجود کچھ نہیں ہوا۔ میرا مقصد صرف وقار کو اس گھر میں آنے سے روکنا تھا، جو میں نے پورا کیا۔ ہمنا شاہ آتی ہے تو آیا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ویسے کسی کو پتہ نہیں چلا کہ تم نے جھوٹ بولا تھا وقار کے بارے میں؟ کیسے پتہ چلے گا؟ میں خود بتاؤں گی کیا؟ میں نے وقار شاہ پر جھوٹا ریپ کا الزام لگایا تھا، کیونکہ یہ بات صرف میں اور وقار جانتے ہیں۔ وقار کا کوئی یقین نہیں کرتا اور میں کسی کو بتاؤں گی نہیں، ویری سمپل۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی اور بات کرتی، گاڑیوں کے آ کر رکنے کی آواز آئی تھی۔ سارش بھاگ کر لاؤنج میں آئی تھی۔ نشمہ بیگم اور ان کی دوست بھی باہر نکل آئی تھی۔ ہمنا بیگم ہسپتال سے گھر آ گئی تھی اور وہ کھڑی ہو کر ان لوگوں کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہارون صاحب آئے اور آ کر سارش کے پاس آ کر رکے تھے؟ سارش نے کہا، ڈیڈ میں نے کچھ نہیں کیا۔ چٹاک تھپڑ کی گونج پورے گھر میں پھیل گئی تھی اور سارش نے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھا تھا۔ تم جانتی ہو سارش، یہ تھپڑ پہلے دن میں ہی تمہیں مار دینا چاہیے تھا، جب تم نے پہلی دفعہ بدتمیزی کی تھی۔ تم نے میری سب سے لاڈلی بہن کو مارنے کی کوشش کی۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھتے، بہرام شاہ آگے آ گیا تھا۔ بس کر دے ماموں، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ جبکہ سارش اور عنایہ بے یقینی سے لفظ بہن پر اٹک گئے تھے۔ بہن چاچو، ہمنا آنٹی آپ کی بہن ہے، یعنی میری اور سارش کی پھپھو ہیں؟ عنایہ نے آگے بڑھ کر پوچھا تھا۔ صرف تمہاری پھپھو عنایہ، اور کسی کی نہیں، ہارون صاحب نے غصے سے کہا تھا۔ بہرام شاہ ہمنا بیگم کو روم میں لے گیا اور لقمان صاحب عنایہ کو ساری بات بتانے لگے۔ ظفر شاہ اور عظیم شاہ دونوں بھائی تھے، ایک ہی گھر میں رہتے تھے۔ اعظم شاہ کا ایک ہی بیٹا تھا قاسم شاہ، اور ظفر شاہ کے 4 بچے تھے۔ سب سے بڑی نشمہ بیگم تھی، اس سے چھوٹی بیٹی ہمنا بیگم تھی، اور اس سے چھوٹے بیگم لقمان شاہ تھے، سب سے چھوٹے ہارون شاہ تھے۔
محمد صاحب ظفر شاہ اور عظیم شاہ کے چچا زاد بھائی تھے اور دوست بھی۔ قاسم شاہ نجمہ بیگم سے محبت کرتے تھے، اس لیے انہوں نے جب نجمہ بیگم سے شادی کی خواہش کی تو تمام گھر والے سمیت نجمہ بیگم نے بھی ہاں کر دی تھی۔ وقار صاحب جب پہلی مرتبہ ہمنہ بیگم سے ملے تو انہیں ہمنہ بیگم اپنے لیے پسند آ گئی تھی اور انہوں نے اپنا رشتہ مانگنے کے لیے محمد صاحب کو بھیج دیا تھا۔ نجمہ بیگم دلی دن میں وقار شاہ کو پسند کرنے لگی تھی۔ دونوں بہنوں کی شادی ایک ہی ساتھ ہوئی تھی، لیکن نجمہ بیگم قاسم شاہ کے ساتھ خوش رہنے کی بجائے اکڑی رہتی تھی۔ اسی دوران وقار شاہ اور ہمنہ بیگم لندن شفٹ ہو گئے تھے کیونکہ محمد صاحب کا کاروبار کافی حد تک پھیلا ہوا تھا، اس لیے انہیں کاروبار کو سنبھالنے کے لیے لندن جانا پڑا۔ 5 سال بعد جب ان کی واپسی ہوئی تو نازیہ بیگم اور ہارون صاحب کی شادی کی تیاری چل رہی تھی۔ ہارون صاحب اور ہمنہ بیگم کی شادی ہو گئی تھی۔ ہمنہ بیگم اور وقار صاحب پھر کراچی میں شفٹ ہو گئے تھے۔ عدنان شاہ اور بہرام شاہ کی دوستی کافی اچھی تھی، دونوں اکٹھے کھیلتے کودتے تھے۔ بہرام شاہ خاصا شرارتی تھا، چونکہ وہ عدنان شاہ سے 4 ماہ بڑا تھا، اس کا دماغ بھی عدنان شاہ سے زیادہ چلتا تھا۔ سب لوگ اپنی زندگی میں مصروف تھے کہ ہمنہ بیگم کے سیٹوں سے گرنے کی اطلاع کراچی آئی تھی۔ ہمنہ بیگم اور وقار صاحب فوراً لاہور آئے تھے۔ ہاسپٹل جانے پر پتہ چلا کہ نازیہ بیگم کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے اور بری خبر یہ تھی کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ ہسپتال کے روم میں سب بیٹھے تھے کہ بہرام شاہ نے اپنے ننھے ہاتھوں کو آگے کرتے ہوئے بولا کہ مجھے بیبی دیکھنا ہے۔ سب بولے کہ نہیں، تم اسے گرا دو گے۔ جب کسی نے اسے بیبی کو اٹھانے نہ دیا تو اس کی گرے آنکھوں میں اداسی چھا گئی تھی۔ اس کو اداس دیکھتے ہوئے نازیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے اس سے کہا کہ اٹھا لو، لیکن احتیاط سے۔ بہرام شاہ نے جب سہرش کو اٹھایا تو سہرش نے پہلی دفعہ اپنی آنکھیں کھولی تھی۔ اس کالی آنکھیں دیکھ کر بہرام نے چیخ مار کر کہا تھا، موم اس کی آنکھیں بلیک ہیں، میری طرح گرے نہیں۔ اس کی بات پر سب لوگ ہنسنے لگے تھے۔ واؤ، یہ بہت پیاری ڈول ہے دادو، اسے میں رکھ لوں؟ اس نے امید بھری نظروں سے پوچھا تھا۔ ہاں بھائی رکھ لو، جواب جعفر صاحب نے دیا تھا۔ انہوں نے آج سے سہرش تمہاری ہوئی، اپنی ڈول کا خیال رکھو گے نا؟ بہرام شاہ نے سر اس بات میں لا دیا تھا، اس کی معصومانہ حرکت پر سب مسکرا دیے تھے۔ اسی دن واپسی پر شاہ ویلا کے تمام لوگ پر ایک اور پہاڑ آن ٹوٹا تھا۔ جعفر صاحب، اعظم شاہ، محمد شاہ اور قاسم شاہ کا کار ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں سب خال کے حقیقی سے جا ملے تھے۔ وقت مکمل تیزی سے گزر رہا تھا۔ عدنان شاہ کی سالگرہ تھی۔ وقار صاحب اور ہمنہ شاہ بھی لاہور آ رہے تھے۔ عدنان شاہ کی سالگرہ مکمل دھوم دھام سے منائی گئی تھی کیونکہ وہ سب نہیں چاہتے تھے کہ عدنان شاہ کو باپ کی کمی محسوس ہو۔ اگلے دن بچوں کی پیرنٹس میٹنگ تھی۔ سعدیہ بیگم اور نازیہ بیگم دونوں بچوں کے اسکول جا رہی تھی کہ ہمنہ بیگم کو بھی ساتھ ہی اسکول لے گئی تھی۔ وقار صاحب اپنے کسی دوست سے ملنے گئے تھے، وہ گھر پر واپس آئے تو گھر پر کوئی بھی نہ تھا۔ نجمہ بیگم لاسٹ میں بیٹھی ہوئی تھی، وہ بھی وہیں بیٹھ کے اور قاسم شاہ کے متعلق باتیں کرنے لگے۔ جمعہ ہونے کی وجہ سے ہارون صاحب اور لقمان صاحب جلدی آفس سے واپس آ جایا کرتے تھے۔ نجمہ بیگم نے دن بدن ہارتی جا رہی تھی، اس لیے انہوں نے ایک فیصلہ کیا۔ ہارون صاحب اور لقمان صاحب ابھی گھر میں داخل ہی ہوئے تھے کہ نجمہ بیگم اپنے بازو کو خود ہی پھاڑ کر بھاگتے ہوئے لقمان صاحب کے گلے لگ گئی تھی۔ اسی دوران سعدیہ اور بچے بھی اسکول سے آ گئے تھے۔ نجمہ بیگم نے روتے ہوئے کہا، بھائی یہ میرے ساتھ زبردستی کر رہے تھے۔ سننا تھا کہ لقمان صاحب نے آؤ دیکھا نہ تھا دیکھا وقار صاحب کو مارنا شروع کر دیا۔ اسی دوران لقمان صاحب نے ہمنہ بیگم کو بولا کہ وہ وقار صاحب سے طلاق لے لے۔ انہوں نے اپنے بھائی کی ایک نہ سنی بلکہ اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی رہی۔ اسی دن لقمان صاحب نے وقار صاحب کا شاہ ویلا میں آنا بند کر دیا تھا۔ البتہ ہمنہ شاہ اور بہرام شاہ ویلا آ سکتے تھے، صرف نازیہ بیگم سے ملنے۔ سب کچھ ٹوٹ کے بکھر گیا تھا۔ ہمنہ بیگم کو دونوں بھائیوں نے اپنی بہن ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ ایک دن نازیہ بیگم اور ہارون صاحب نے نجمہ بیگم کو منہ رکھنے کے لیے پیسے دیتے دیکھا تو انہوں نے ملازموں کو ڈرا دھمکا دیا تو اس دن کی ہوئی تمام باتیں حقیقت انہیں بتا دی، لیکن ہارون صاحب نہ صرف خود خاموش رہے بلکہ نازیہ بیگم کو بھی چپ کروا دیا۔ لقمان صاحب نے سب سچ بتا دیا تھا، لیکن ریپ والی بات جھوٹ ہے، یہ بات سہرش شاہ جانتی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس بات کا غم منائے، باپ سے پڑنے والے تھپڑ کا، پھپھو کی منافقت کا، یا ہمنہ بیگم کی حالت کا۔ اس نے معافوت ذہن کے ساتھ 2 نیند کی گولیاں کھائی اور سو گئی تھی۔ صبح ہوتے ہوئے ہمنہ بیگم سے ملنے کے لیے بھاگتے ہوئے گیسٹ روم پہنچی تھی، پر وہاں پر کوئی نہ تھا۔ اس نے لاش میں جا کر دیکھا، سب وہاں پر موجود تھے، لیکن بہرام شاہ اور ہمنہ بیگم نہیں تھے۔ پھوپھو جانی کہاں ہیں؟ میں یہاں ہوں بیٹا، نجمہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ سہرش نے خود کو بڑی مشکل سے کنٹرول کیا تھا، میں ہمنہ پھوپھو کا بوجھ نہیں ہوں، وہ کراچی چلے گئے ہیں۔ اور ہاں، وہ تمہاری پھوپھو نہیں ہے، تمہیں سمجھ نہیں آتی کیا میں کراچی جا رہی ہوں اور اب تو کیا مجھے کوئی بھی جانے سے روک نہیں سکتا؟ اس نے نازیہ بیگم کو جواب دیا اور پھر بولی، وہ میری پھوپھو نہیں تو کیا ہوا، ممانی تو ہے نا؟ نازیہ بیگم کو وہ پرانی ضدی اڑیل مغرور سہرش لگی تھی۔ وہ اپنے روم میں آئی، پیکنگ کی اور ایئرپورٹ کے لیے نکل گئی تھی کیونکہ ارسل نے اس کے لیے فلائٹ بک کروا دی تھی۔ ہلو ہمنہ، سہرش کراچی آ رہی ہے، نازیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے فون کر کے کہا تھا۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ ہاں، 1-2 گھنٹے تک پہنچ جائے گی تمہارے پاس۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تم سے بعد میں بات کرتی ہوں۔ ہمنہ بیگم نے فون کاٹا، کمرے سے باہر نکلی۔ موم کیا کر رہی ہیں؟ ہمنہ بیگم نے بہرام کی کسی بات کا جواب نہ دیا بلکہ ملازموں کو بلایا تھا، ڈرائیور کو ایئرپورٹ پر بھیجا اور خود ملازمین کے ساتھ کام کروانے لگی تھی۔ ویلکم ٹو محمد ہاؤس۔ اس نے ہمنہ بیگم کو دیکھا۔ ہمنہ بیگم نے اسے دیکھتے ہوئے اپنے دونوں بازو کھول دیے تھے اور وہ بھاگ کر ان کے گلے لگی۔ کتنی دیر ہی وقار صاحب اور ہمنہ بیگم اس کے گلے لگے رہتے رہے۔ بہرام شاہ جو کافی دیر سے ان لوگوں کو یوں چپکے ہوئے دیکھ رہا تھا، خاصا کوفت کا شکار ہو کر بولا تھا، آپ لوگوں کا فیملی ڈرامہ کب ختم ہوگا؟ مجھے بھوک لگی ہے، قسم سے میں نہیں روکوں گا، پھر یہیں سے شروع کر لیجیے۔
कर लीजिएगा। इसके कहने का अंदाज़ बिल्कुल बच्चों वाला था। हमना बेगम और वक़ार साहब के साथ सरिश भी हँसती थी। खाना खाने के बाद बहराम शाह और बाकी घर वाले बातें कर रहे थे। फिर बहराम शाह बोला, मॉम आई थिंक अब आपको सो जाना चाहिए, आपकी तबीयत ठीक नहीं है। हमना बेगम और बहराम शाह दोनों चले गए थे तो सरिश उठकर वक़ार साहब के पास आई थी और इनके हाथ पकड़ते हुए बोली थी, आई एम सॉरी मामू, मैंने आपके बारे में बहुत गलत बकवास की थी। बस सरिश एक लफ्ज़ भी नहीं बोला। तुम्हारे आने की खबर सुनकर ही मैं सब कुछ भूल चुका हूँ, तुम भी भूल जाओ जैसे मैं भूल गया हूँ। यू आर सो स्वीट मामू। अच्छा जी, हाँ जी, चलो सो जाओ, फिर सुबह बात करते हैं। पप्पा मुझे नींद नहीं आ रही। जिसने मुस्कुराते हुए कहा था, मेरी बात सुनो लड़की, मैं मामू हूँ तुम्हारा, कोई पप्पा नहीं हूँ। उन्होंने मुझमें गुस्सा दिखाते हुए कहा था, ओके गुड नाइट पप्पा। इसने ये कहते हुए रूम की तरफ दौड़ लगा दी थी जबकि छत पर खड़ा बहराम शाह दिल से मुस्कुराया था पप्पा, और फिर वो मुस्कुरा दिया। अजनान शाह ऑफिस से आया तो इसे सरिश कहीं नजर नहीं आई थी। सरिश कहाँ है, इसने नाज़िया बेगम से पूछा था। वो तो कराची गई है अपने मामू के घर इनसे मिलने, नाज़िया बेगम ने मुस्कुराते हुए बताया था। लेकिन कब 4 बजे की फ्लाइट थी और अब तो वो पहुँच भी गई होगी। नाज़िया बेगम इतनी बात करती ही अपने रूम में चली गई थी। वो तो पानी का जग लेने आई थी कि अजनान शाह मिल गया था। अजनान ने रूम में जाते ही सरिश को कॉल की थी लेकिन वो कॉल नहीं उठा रही थी। इसने मैसेज किया लेकिन नंबर बन जा रहा था। फिर हमना शाह को कॉल करने लगा, इसका भी नंबर ऑफ था। आखिरकार इसने बहराम शाह को कॉल की। तीसरे पल पर कॉल उठा ली गई थी। हेलो अजनान शाह बात कर रहा हूँ, जानता हूँ कोई काम था। हाँ, वो सरिश कॉल नहीं उठा रही, तुम इससे बात करवा दो। इसकी बात सुनकर बहराम शाह ने अपने होंठ का किनारा दांतों में दबाया था। वो सो गई है, तुम इसे उठा दो, वो बात कर लेगी। ओके ठहरो, मैं करवाता हूँ। उसने जाकर सरिश के रूम का दरवाज़ा खटखटाया। काफ़ी देर वो खटखटाता रहा। सरिश ने दरवाज़ा खोला तो सामने बहराम शाह खड़ा था। आपको कोई काम था क्या? नहीं, हाँ वो तुम्हारी कॉल आई है, तुम्हारा फ़ोन ऑफ था शायद। जी, इसने फ़ोन पकड़ा और बोली, हेलो, किससे पूछकर तुम कराची गई हो? सरिश, मुझे नहीं पता। अगर सुबह नाश्ते की टेबल पर तुम मौजूद ना हुई तो मेरे साथ जो भी होगा इसकी जिम्मेदार तुम होगी। अजनान, मैं कैसे वो जवाब देती, इससे पहले फ़ोन बंद कर दिया गया था। आप मुझे एयरपोर्ट छोड़ आएंगे क्या इस वक्त? जी, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। मॉम डैड को क्या जवाब दूंगा मैं? आप कुछ मत बताइएगा, मैं खुद कॉल करके बता दूंगी ना। बहराम शाह ने रास्ते में इससे पूछा कि क्या वजह है तो सरिश ने झूठ बोल दिया कि पप्पू की तबीयत ख़राब है। बहराम शाह ने खुद इसकी टिकट कन्फर्म करवाई थी। जब इसकी फ़्लाइट टेक ऑफ कर गई तो फिर वापस आया। सुबह 5 बजे वो शाह विला पहुंच गई थी। अजलान शाह अभी तक सो रहा था। वो अजलान शाह के रूम में गई और दरवाज़ा नॉक किया। अजलान शाह की आवाज़ पर वो अंदर दाखिल हुई थी। अजलान शाह को देखते इसने कहा, मैं वापस आ गई हूँ, सो सकती हूँ क्या? इससे पहले कि वो रूम से निकलती अजलान शाह भाग इसके सामने आ गया था। आई नो मैं ओवर रिएक्ट कर गया था लेकिन क्या करता, मैं तुम्हारा खुद से दूर जाना अफोर्ड नहीं कर सकता। सरिश ने हाथ से पकड़ के साइड पर किया। इसके कमरे से निकल गई। लगता है नाराज़ हो गई है। कोई नहीं, मना लूँगा। वक्त का काम है गुजरना तो वो गुजर ही जाता है। इस वाक़े के बाद नाज़िया बेगम ने हमना बेगम को फ़ोन करके बोल दिया कि आप बहराम शाह से शादी कर लें, बहराम शाह की जहाँ मर्ज़ी शादी करते हैं, मुझे कोई इतराज़ नहीं है क्योंकि सरिश बहराम शाह से शादी नहीं करना चाहती। हमना बेगम ने बहराम से भी कहा कि तुम शादी करो। मुस्कुरा के बोला था, मॉम सांप कभी अपनी फितरत नहीं बदलता, वो आदत से मजबूर होकर अपने हाथों को काट लेता है जो इसे दूध पिलाते हैं। मैं सरिश शाह का इंतज़ार तब तक करूँगा जब तक ज़िंदा हूँ और दुआ कीजिएगा कि जिस शाम को वो दूध पिला रही है वो वफादार निकले और उसे डसे ना। मैं लंदन और कराची का सारा बिजनेस लाहौर में सेटल करने के लिए लंदन जा रहा हूँ। आप लाहौर में दादा के घर चले जाएं, डैड अपने पुराने घर को बहुत मिस करते हैं। बहराम लंदन चला गया था। हमना बेगम और वक़ार साहब लोग लाहौर में शिफ्ट हो गए थे। सरिश के रवैये में वाज़ेह तब्दीलियाँ आई थी जो और किसी को अच्छी लगे या ना लगे लेकिन नाज़िया बेगम को बहुत पसंद आई थी। वो हमना बेगम और वक़ार साहब से मिलने हर हफ्ते जाया करती थी क्योंकि इनका घर सिर्फ 2 गलियाँ छोड़कर ही पास था। अजनान शाह और सरिश की मंगनी हो गई थी। सिर्फ एक इंसान वही का वही रुका था और वो थी अनाया। आज तक नुमान ने प्रपोज़ल नहीं भेजा था और खुद अनाया में भी इतनी कोशिश के बावजूद अपने पेरेंट्स को कुछ नहीं बता पाई थी। हेलो नुमान, मैंने फैसला कर लिया है कि आपसे निकाह के लिए तैयार हूँ। क्या तुम सच कह रही हो? नाया नुमान ने खुशी से चीखते हुए पूछा था। जी, मैं क्यों झूठ बोलूँगी। ओके नाया, मैं कल तुम्हें अपने फ्लैट पर ले जाऊँगा, हमारा निकाह वहीं पर होगा। जी ठीक है नाया, तुम नहीं जानती मैं कितना खुश हूँ। नुमान, हम ठीक कर रहे हैं ना? इसने भराई हुई आवाज़ में पूछा था। नाया, हम दोनों बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। एक दफ़ा निकाह हो जाए मैं अपने और तुम्हारे घर वालों को मना लूँगा। पक्का? जी ठीक है। ओके, तुम कल 2 बजे तक तैयार रहना, तुम्हें लेने आ जाऊँगा। मैं निकाह की तैयारी कर लूँ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। ये नुमान मुझे रूम में बिठा कर किधर चले गए हैं? अनाया सादिया बेगम को अपनी किसी फ्रेंड की शादी का बोलकर 4 बजे की नुमान के साथ फ्लैट पर आ गई थी। इसको इस कमरे में बैठे हुए 2 घंटे गुजर गए थे। वो तंग आकर कमरे से बाहर निकली थी। एक कमरे से नुमान की आवाज़ें आ रही थी। बेख्तियार इसके कदम इसकी तरफ बढ़े थे। मुझे कुछ नहीं पता, मुझे 1 घंटे के अंदर अंदर वो फार्म हाउस से बिल्कुल खाली चाहिए, कोई मुलाजिम वहाँ नहीं होना चाहिए। मैं अनाया को लेकर फार्म हाउस में ही आऊँगा। ये जगह सेफ बिल्कुल भी नहीं है। क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया? इसके साथ एक रात गुजारने के लिए मैं इससे निकाह कर लूँ तो तुम्हें क्या लगा? हाँ निकाह, तुम भी पागल हो। पिछले 5 साल से इस पर पैसा लगा रहा हूँ, दिमाग लगा रहा हूँ इसे निकाह करने के लिए। गुस्सा मत करो डियर कज़न, और ना ही मुझे अखलाकियात के सबक पढ़ाओ। वो अभी बात ही कर रहा था कि नाया भाग कर फ्लैट के दरवाजे को खोलने लगी लेकिन वो लॉक था। वो भाग कर इस रूम में गई जहाँ इसका फ़ोन था और जाकर अपने बाप को कॉल करने लगी। वो कॉल नहीं उठा रहे थे। इसने चाचू को कॉल की लेकिन वो भी नहीं उठा रहे थे, ना ही अजलान शाह। इसने मामूली जहन के साथ सरिश को कॉल की थी। सरिश अगर सेलेक्ट होने की वजह से खुशी ना होती तो यकीनन कॉल ना उठाती।
लेकिन आज वो बहुत ज़्यादा खुश थी, इसलिए पहली पल पर ही कॉल उठा ली थी। हेलो डियर कज़न, इससे पहले सारी कुछ बोलती अनाया ने रोते हुए ड्रेस बोलने लगी थी। अनाया तुम यहाँ क्या कर रही हो? इससे पहले अनाया कुछ बोलती नुमान ने इसके हाथ से फ़ोन पकड़ लिया था। सैरिश मुझे बचा लो, मैं खतरे में हूँ। वो चीख रही थी कि नुमान ने फ़ोन ज़मीन पर उठाकर बंद कर दिया था। अनाया के दोनों हाथ बांध कर इसके मुंह पर टेप लगाई और बेड पर बिठाते हुए दोनों पाँव बांध दिए थे। किसी की बातें सुनना बुरी बात होती है, तुम्हारी जान आगे ये मुसीबत में थी, तुमने खुद को मज़ीद फंसा लिया। मैं तुम्हें सज़ा भी अपने तरीके से दूंगा, तुम वेट करो, मैं अभी आता हूँ। उसने अनाया को कहा, फ्लैट से निकल गया। सैरिश अपना दिमाग तेज़ से चला रही थी। ड्रेस को रिपीट करते ही इसका दिमाग भग से उड़ा था। हेलो अरसल, मैं तुम्हारे कज़न के फ्लैट जा रही हूँ। क्योंकि इससे पहले कि वो बात पूरी करती अरसल ने कॉल काट दी थी। सैरिश ने गाड़ी की स्पीड तेज़ कर दी और एक लॉक खोलने वाले को बुलाया, क्योंकि हालात कुछ भी हो सकते थे। पुलिस कॉल की और गाड़ी तेज़ से लाकर ग्राउंड में रोकी थी और भागते हुए फ्लैट की तरफ गई थी। अरसल पहले लोग खुलवा चुका था और दोनों अंदर गए। किसी कमरे में अनाया नजर आ गई थी। जल्दी से अनाया को खोला था। सैरिश, मुझे बचा लो। वो बुरी तरह रो रही थी। इससे पहले कि अरसल इन दोनों को फ्लैट से निकालता, नुमान अंदर आया था। अरे वाह कज़न, तुम यहाँ आ गए, लाओ फार्म हाउस की चाबियाँ। नुमान, तुम इन लड़कियों को जाने दो। कौन लड़कियाँ? नुमान ने पीछे देखा तो अनाया सैरिश के साथ चिपकी खड़ी थी। तो इसे बचाने के लिए आया है। इसके साथ ही इसने जोरदार मुक्का अरसल के मुंह पर मारा था। इन दोनों को लड़ता देखकर सैरिश और अनाया वहाँ से भागने लगी। अनाया बाहर निकल गई। इससे पहले कि सैरिश बाहर निकलती, नुमान ने इसे बाजू से पकड़ा, दीवार के साथ धक्का दिया और अनाया वहाँ से भाग गई। वो बुरी तरह से भाग रही थी कि एक कार आकर रुकी थी। अगर गाड़ी को ब्रेक ना सही वक्त पर लगती तो यकीनन गाड़ी के नीचे आ जाती। अजनान शाह को कोफा से बाहर निकला था, लेकिन अनाया को देखकर भाग इसके पास आया था। अनाया, तुम यहाँ क्या कर रही हो? सैरिश वहाँ पर है। वो बुरी तरह डरी हुई थी। कौन सैरिश? अनाया ने रोते फ्लैट कौन सैरिश कहाँ पर है? अनाया ने रोते फ्लैट्स की बिल्डिंग की तरफ इशारा किया। इसी वक्त पुलिस की 2 गाड़ियाँ इसे बिल्डिंग में जाती हुई नजर आई थी। वो बिल्डिंग की तरफ गया तो एक फ्लैट के बाहर डस्ट लगा हुआ था। उसने किसी खदशे के तहत फ्लैट में दाखिल होकर देखा। इसकी आंखें खुली की खुली रह गई। सैरिश सोफे पर बैठी रो रही थी और पुलिस लड़ते हुए अरसल और नुमान को छुड़ा रहे थे। अब कौन है? पुलिस इंस्पेक्टर ने उस्मान शाह से पूछा। मैं इसका कज़न। उस्मान ने सैरिश की तरफ इशारा किया था। सैरिश भाग कर इसके गले लगी थी। उस्मान, मुझे घर जाना है, मुझे लेकर जाए यहाँ से। ओ बीबी, तुम्हारा क्या लगता है? ये मंगेतर है मेरे। ये बोल रहा था। कज़न हो तुम बोल रहे हो मंगेतर हूँ, बात क्या है आखिर? इंस्पेक्टर ने खासे शक मिजाज में कहा था। जी मंगेतर भी हूँ और कज़न भी हूँ। उस्मान शाह ने जवाब दिया था। जी देखिए जी, इस फ्लैट पर लड़ाई हुई है और ये लड़की यहाँ मौजूद थी, इसलिए हमें तफ्तीश के लिए इस लड़की से कुछ सवाल पूछने होंगे। हम जब थाने बुलाएं इन्हें आना होगा। आप अपना नंबर दे दें। उस्मान शाह ने अपना नंबर दिया। सैरिश को साथ लिया, अनाया को गाड़ी में बिठाया था। सारा रास्ता ना उस्मान शाह ने कुछ पूछा ना ही इन दोनों ने बताया था। जब वो लोग घर पहुंचे तो सब लोग सो चुके थे। अनाया अपने रूम में गई तो सैरिश भी अपने रूम में चली गई, जबकि उस्मान गहरी सोच में मुब्तला था। सादिया बेगम सो रही थी। इनके फ़ोन पर कॉल आई। जिससे सब बात सुन रही थी। इसके चेहरे का रंग बदलता जा रहा था। अनाया के रूम में दाखिल हुई कि अनाया ने रोती हुई नजर आई थी। मामा चटाक, कल अगर पुलिस वाले तुमसे कुछ पूछने आए तो तुम बोलो कि तुमने वहाँ सैरिश को जाते देखा था, इसलिए तुम इसके पीछे वहाँ गई थी। वहाँ तुमने लड़ाई होती देखी तो तुम वहाँ से भाग गई। मगर मामा, सैरिश को मैंने बोला था, वो खुद वहाँ चटाक कुछ बोल रही हूँ तुमसे। नहीं, तुम्हारा बयान पुलिस और सब घर वालों के सामने ही होना चाहिए। वो जाते हुए एक बार जोरदार थप्पड़ मार के चली गई थी। अगले दिन पुलिस ने उस्मान शाह को पुलिस स्टेशन बुलाया था। पुलिस स्टेशन से वापस आते इसने चीखते हुए सैरिश को बुलाया था। क्या हुआ उस्मान? तुम्हारा अफेयर अरसल के साथ चल रहा था? मुझे कि बेवकूफ़ बना। इसकी धाट की आवाज़ पूरे शाफिला में गूंजी थी। उस्मान, इसने बेयकीनी से इसे देखा था। क्या अजनान? हाँ बोलो सैरिश, क्या अजनान? तुमने मुझे धोखा दिया, मुझे चीट किया। मैंने कोई धोखा नहीं दिया। इसने चीख कर कहा था। ये अरसल हमारे दरमियान कब आया? हाँ बताएं ज़रा। अच्छा, अरसल हमारे दरमियान कहाँ से आ गया? सैरिश, वो हमारे दरमियान नहीं आया था। मुझे लगता है कि मैं तुम दोनों के दरमियान में आ गया। वो बेयकीनी से इसे देख रही थी। वो बेहिस बना इस पर वार कर रहा था। तुम जानती हो उस लड़के नुमान ने अपने बयान में क्या कहा है? बताऊँ तुम्हें? क्या बात है अजनान, क्या बात कर रहे हो? लुकमान साहब ने इसे पूछा था। इसने सैरिश की तरफ इशारा करते हुए कहा। ये रात को अपने इस फ्रेंड प्लस XYZ के साथ यानी कि अरसल के साथ इसके कज़न के फ्लैट पर गई थी रात गुजारने के लिए। वो लड़का जिसका फ्लैट था इस वक्त वो आ गया और इन दोनों को लड़ाई होगी। पुलिस आई, इन्हें पकड़ कर लेगी और मैं इसे साथ ले आया था। वो बड़ी बड़ी आंखों से उस्मान शाह को देख रही थी। क्या बकवास कर रहे हो तुम उस्मान? हारून गुस्से से धारित, मैं कुछ नहीं बोल रहा मामू, ऐसे अभी पुलिस स्टेशन से आ रहा हूँ। 10 लाख रुपए दिए हैं मैंने इस केस को बंद करवाने के लिए, फिर इस पुलिस वाले का मुंह बंद हुआ है। ये सब झूठ है डैड, सैरिश ने मेकान की अंदाज में कहा था। नजरें भी उस्मान शाह पर थी। ये झूठ है तो तुम इस लड़के को कैसे जानती हो? उसके फ्लैट पर अरसल के साथ क्या कर रही थी? मुझे अनाया की कॉल आई थी कि वो खतरे में है, इसे बचाने गई थी। अच्छा, इसने तुम्हें एड्रेस बताया? तुम्हें एड्रेस याद करवाया? तुम अरसल को लेकर वहाँ पहुंची। अनाया ने तुम्हें इतने खतरे में एड्रेस कैसे समझाया? हाँ, तुम्हें तो एड्रेस इतनी जल्दी समझ ही नहीं आता, क्योंकि इस फ्लैट पर अरसल रहता था। हमारी पूरी टीम इसके घर को जानती थी। इसे कितनी दफ़ा लेने और छोड़ने गई थी मैं। आप अनाया से पूछे, वहाँ नहीं गई थी क्या? बताओ अनाया, तुम वहाँ गई थी ना? तुमने मुझे बुलाया था ना? मैंने तुम्हें वहाँ जाते देखा था, इसलिए मैंने अपनी फ्रेंड के ड्राइवर को वापस भेज दिया। मैं तो तुम्हारे साथ घर आना चाहती थी, लेकिन जिस फ्लैट में तुम
گم گئی تھی, اس فلیٹ میں لڑائی ہو رہی تھی, اس لیے میں ڈر کر وہاں سے بھاگ گئی. عنایت تم جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ اپنی بکواس بند کرو سارش, اپنا گند میری بیٹی کے سر پر تھوپ کیوں رہی ہو؟ یہ کیا بول رہی ہیں بھابھی؟ ہاں میری بیٹی ایسی نہیں ہے. ناصر بیگم نے سارش کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا تھا. ارے واہ, تمہاری بیٹی نہیں تو کیا میری بیٹی ایسی ہے؟ بولا جواب دو. میری بیٹی تمہاری بیٹی کی طرح آدھی رات کو گھر نہیں آتی, نہ ہی وہ آپ کی بیٹی کی طرح لڑکوں سے دوستیاں کرتی ہے, نہ ہی اپنے سگے ماموں سے بدتمیزی کرتی ہے, نہ ہی اپنی مامی کو جان سے مارنے کے لیے چھت سے دھکا دیتی ہے. تم بولتی ہو تمہاری بیٹی کا کردار ٹھیک ہے, اپنے سے 6 سال بڑے پھوپھوزاد کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ماں باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے شادی کروں گی, تو اس سے بتائیں کردار کس کا مشکوک ہوا؟ سعدیہ بیگم نے پھنکارتے ہوئے کہا تھا. عدنان, میں سچ میں ارسل کے ساتھ نہیں گئی تھی, میں جھوٹ نہیں بول رہی. وہ زمین پر بیٹھتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی. وہ روتی ہوئی کوئی رہی, اس کو کوئی چپ کروانے والا نہیں آگے بڑھا تھا. جب رونے کے ساتھ وہ سسکیاں بھرنے لگی تو عدنان شاہ اس کے سب پاس آ کر بیٹھا تھا. سارش اس کے لہجے میں وہی نرمی تھی جس نرمی سے وہ اسے مخاطب کرتا تھا. اس نے ٹشو پیپر سے پکڑایا, بولا میں نے تمہیں کال کی تھی, تم نے بولا میں کراچی میں ہوں جبکہ تم لاہور میں تھی, تم نے میرے ساتھ جھوٹ کیوں بولا؟ عدنان, میں آپ کو سرپرائز دینا چاہتی تھی. اچھا ٹھیک ہے مان لیتا ہوں, تم گھر پر ہی آ رہی تھی, تمہیں ارسل کے ساتھ اس کے فلیٹ نہیں جانا چاہیے تھا. اگر اس دن میں اپنے کسی دوست کو چھوڑنے اس ایریا میں نہ جاتا تو تم جانتی ہو کیا ہو جاتا. عنایت تو گم ہوتی سو ہو جاتی, پولیس والے تمہیں پکڑ کر لے جاتے, ہماری عزت خاک میں مل جاتی. عدنان, میں بالکل چپ. سارے جو کچھ بھی ہوا اس سنگنگ کمپٹیشن کی وجہ سے ہوا ہے. اگر تم چاہتی ہو کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے تو اس کمپٹیشن کو چھوڑ دو. عدنان, ہمارا فائنل ہے. 3 دن تک اس نے روتے ہوئے کہا تھا. میں نہیں جانتا سارش کے فائنل ہے یا کچھ اور. میں تمہاری بے وفائی بھول جانے کو تیار ہوں, لیکن تمہیں سنگنگ یا مجھ سے کسی ایک کو چننا ہوگا. فیصلہ تمہارا ہے, جو مرضی کر لو. اتنی بات کہہ کر وہ لمبے لمبے ڈاک برتا وہاں سے چلا گیا تھا. سارش ایک ملامت بھری نظر عنایت پر ڈال کر اپنے روم میں چلی گئی تھی. آج اس واقعے کو گزرے تیسرا دن تھا. وہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی وہ کیا کرے. ایک طرف محبت تھی, دوسری طرف بچپن کا خواب, وہ خواب جو کھلی اور بند آنکھوں سے اسے دیکھتی آئی تھی. وہ اپنی سوچوں میں گم تھی کہ فون کی آواز سے سوچوں کا تسلسل ٹوٹا تھا. حرم کی کال تھی, اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی کال اٹینڈ کر لی تھی. ہیلو سارش, میرے چاچو نے امی کے علاج کے پیسے دے دیے ہیں اور امی کو ہسپتال میں داخل کروا دیا ہے. امن کا ایڈمیشن ہمارے کمپٹیشن کے بعد کروا لوں گی. میں تم نہیں جانتی سارش, تم ہماری زندگی میں ایک فرشتہ بن کر آئی ہو. تم ریڈی ہو گئی ہو تو تمہیں پتہ ہے نا کہ 11 بجے ہماری فلائٹ ہے. کراچی کے ارسل نے ہم سب کی ٹکٹ کنفرم کروا دی ہے. میں نے تو ساری تیاری کر لی ہے. وہ پچھلے 5 منٹ سے اکیلی ہی بولتی جا رہی تھی. سارش, کیا ہوا؟ آواز آ رہی ہے تمہیں میری؟ ہیلو سارش, تم سن رہی ہو نا؟ ہاں سن رہی ہوں. تم لوگ مجھے ریسیو کر لینا میرے گھر سے. اوکے بائے. اس نے حرم کی بات سنے بغیر کال کاٹ دی اور رونے لگی. وہ اگر نہ جانے کا فیصلہ کرتی تو اس کی مکمل ٹیم اس فیصلے سے فائنل میں اکیلے نہیں جا سکتی تھی. وہ سب پیچھے 3 سال سے اس دن کے لیے دن رات محنت کر رہے تھے. اگر وہ اپنی محنت کو بھول جاتی تو وہ چاہ کر بھی یہ بات فراموش نہیں کر سکتی تھی کہ اس کی پوری ٹیم آدھی آدھی رات تک پریکٹس کرتی رہی ہے. فہیم انعام سے ملنے والے پیسوں سے اپنی بڑی بہنوں کی شادی کرنا چاہتا تھا اور حرم کے سر پر تو باپ کا سایہ ہی نہیں تھا. اور اس کی امی اس وقت بیمار تھی, اس کا آپریشن تھا برین ٹیومر کا. اسے آج بھی یاد تھا کہ حرم یونیورسٹی کے بعد 8 مختلف جگہوں پر ٹیوشن پڑھایا کرتی تھی اور 10 بجے تک وہ اس دن لوگوں کے ساتھ پریکٹس کرتی تھی. اور ارسل, اس کے پیرنٹس نے تو اسے گھر سے ہی باہر نکال دیا تھا. وہ پچھلے 2 سال سے اپنے کزن کے فلیٹ پر رہ رہا تھا. اگر وہ کمپٹیشن میں نہ جاتی تو اس کا خواب ٹوٹتا تو وہ بھول جاتی سب, لیکن 2 لوگوں کی نہیں, وہ 2 گھروں کی امیدیں ٹوٹ جاتی. وہ امیدیں نہ توڑتی تو خود ٹوٹ جاتی. اتنی بے بس وہ اپنی زندگی میں کبھی نہیں ہوئی تھی جتنی اب وہ ہو گئی تھی. سامنے منزل تھی, پیچھے اس کی آواز. رکتا تو سفر جاتا, چلتا تو بچھڑ جاتا. 11 بجے سے رہنے وہ لوگ آئے تھے. وہ ناصر بیگم سے مل کر خاموشی سے چلی گئی تھی. عدنان شاہ رات کو گھر آیا تھا تو اسے پورا یقین تھا کہ سارش کمپٹیشن میں نہیں گئی ہوگی. اس نے جا کر ٹی وی چلایا. وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ سارش کو شو میں نہ دیکھ کر اس کی ٹیم کیسے جج کو ہینڈل کرتی ہے. اس نے ٹی وی چلایا تو کمپٹیشن جاری تھا. سارش شاہ ہی تھی, بلو جینس پہنے, ریڈ شرٹ میں بلو جیکٹ پہنے, بالوں کی پونی بنائے, وہ آنکھیں بند کر کے مسلسل گانا گا رہی تھی. عدنان شاہ نے زخمی مسکراہٹ کے ساتھ ٹی وی پر ریموٹ مارا اور بیٹھ گیا تھا. ٹی وی خاصا ڈھیر تھا جو ریموٹ لگنے سے بھی ٹوٹا نہیں تھا. اب اسکرین پر اس کی ٹیم کے جیتنے کی کوریج دی جا رہی تھی. سارش شاہ بھی مسکرا رہی تھی. حرم اس کے گلے لگے رو رہی تھی. ارسل اور فہیم دونوں گلے لگے ہوئے تھے. ججز ان 5 کو انعام دینے کے بعد ان کے ساتھ پکس بنوا رہے تھے. وہ اٹھا کر ایل سی ڈی پر دے ماری اور ایل سی ڈی چکناچور ہو گئی. وہ لوگ باہر نکلے. ارسل اس کے پاس آیا. سارش, تم ٹھیک ہو نا؟ تمہاری کزن, اپنی بکواس بند کرو. ارسل, تمہاری وجہ سے عدنان میرے ساتھ اپنا رشتہ توڑ رہے ہیں. صرف تمہاری وجہ سے. کیوں آئے تم اس دن وہاں اس فلیٹ پر؟ ہاں بولا. جواب تو مجھے وہ چاہیے تھی کیونکہ میں اسی فلیٹ میں رہتا تھا. نعمان کے فلیٹ اور فارم ہاؤس کی تمام چابیاں میرے پاس تھیں. میرے جانے سے پہلے نعمان تمہاری کزن کے ساتھ میرے سامنے بیٹھ کر نکاح کی بات کر رہا تھا. اس نے مجھے بولا کہ میں فارم ہاؤس چلا جاؤں تاکہ وہ آرام سے فلیٹ پر نکاح کر سکے. میں فارم ہاؤس کے راستے میں ہی تھا کہ اس کی کال آئی. وہ فارم ہاؤس خالی کرنے کا کہہ رہا تھا.
اس کے ارادے جانتے ہی میں وہاں تمہاری کزن کو بچانے کے لیے آ گیا تھا اور تم بھی وہیں پر پہنچ گئی۔ اللہ جانتا ہے میں صرف عنایا کو بچانے کے لیے گیا تھا، اسی جلدی میں کال نہیں لے سکا تمہاری۔ مجھے تو اسی دن پتہ چلا کہ یہ عنایا تمہاری کزن ہے، نہیں تو میں پہلے اس کے نکاح کے بارے میں تمہیں بتا دیتا۔ اور تمہاری کزن وہ تنزیہ ہنسا تھا، بہت زیادہ اچھا بدلہ دیا میری نیکی کا۔ میرے ماں باپ مجھ سے اور بھی بدگمان ہو گئے۔ ارسل نے ساری بات کلیئر کی اور پھر بولا، جانتی ہو سیرش، رشتے اعتماد سے بنتے ہیں۔ جس رشتے میں اعتماد کو چھوڑ کر ہر چیز ہو تو پھر وہ رشتے نہیں چلتے، کیونکہ اعتماد ہر رشتے کی بنیاد ہے، اور بنیاد ہی نہیں تو عمارت کیسی۔ اتنی بات کرتے ہی وہ لبے لبے ڈاک اڑتا وہاں سے چلا گیا تھا اور سیرش کو گہری سوچ میں ڈال گیا تھا۔ اگلے دن وہ واپس آئی تو اس نے فیصلہ کیا اذلان شاہ سے معافی مانگ کر اسے بتائے گی کہ اس نے سنگنگ چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے، وہ اس کی ساری غلط فہمی دور کر دے گی۔ اور اس دن اس نے فیصلہ کن انداز میں کہا تھا، اذلان شاہ آفس سے واپس آج سیرش اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ اذلان مجھے آپ سے بات کرنی، اس نے گارڈن میں ہی سے روک لیا تھا۔ سیرش، ہمارے درمیان کچھ بھی بات کرنے کے لیے نہیں بچا، تمہیں کیا بات کرنی ہے اب؟ اذلان، میں سنگنگ چھوڑ دوں گی، میں آج کے بعد سنگنگ نہیں کروں گی۔ میری طرف سے تم سنگنگ چھوڑے یا دنیا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس نے آگے بڑھتے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کے ہاتھ سے انگیجمنٹ کی رنگ کھینچ کے اتار لی تھی۔ ہمارے درمیان یہ کچا رشتہ بھی ٹوٹ گیا ہے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ مجھے اسی دن سمجھ جانا چاہیے تھا جس دن وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر تمہارے سامنے آ گیا تھا، جس دن اس نے تمہاری کراچی آنے جانے کی فلائٹ بک کروائی تھی۔ مجھے اسی دن تم دونوں کے درمیان سے نکل جانا چاہیے تھا تاکہ تم دونوں کو جھوٹ بول کر تو ساتھ میں نہ رہنا پڑے۔ وہ الفاظ نہیں تھے، چابک تھی جو اذلان شاہ سے مار رہا تھا، اس کی روح تک چھلنی کر گیا تھا۔ اذلان، پلیز ایک دفعہ سب بھول جائے، ایسا نہ کریں، میں آپ کو ایسا نہیں جانے دوں گی۔ اس نے اذلان کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تھا، ہم دونوں کے راستے جدا ہو چکے ہیں، اب دوبارہ میرے راستے میں نہ آنا۔ اس سے پہلے کہ وہ زیادہ سیرش بھاگ اس کے سامنے آئی تھی، اگر آج آپ مجھے چھوڑ کر گئے تو اذلان شاہ دوبارہ مجھے کبھی حاصل نہیں کر پائیں گے۔ میں آپ کے لیے پتھر بن جاؤں گی، جیسے آپ کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ سیریسلی، میں تمہیں دوبارہ کبھی حاصل کرنا چاہوں گا، جو آف دا ڈے۔ اس نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا تھا، سیرش شاہ، تم سے میں تو کیا کوئی بھی عزت دار آدمی شادی نہیں کرے گا۔ اذلان، مر جائیں پلیز، آئی ایم سوری سیرش شاہ، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ اذلان، میں مر جاؤں گی، وہ چیخی تھی، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ منتیں ادھوری رہ گئی تھی، جانے والا تو معذرت کر گیا تھا۔ اس نے ایک نظر کھلے ہوئے گیٹ کو دیکھ کر باہر نکل گئی۔ وہ کافی دیر خاموشی سے چلتی رہی کہ اچانک اسے نہر نظر آئی تھی۔ اس نے روڈ کراس کیا اور نہر کے پل پر جا کے کھڑی ہو گئی۔ اس کی عزت نفس، اس کا گروہ، سب کچھ کہاں گیا وہ بھول گئی تھی۔ بس اسے اتنا یاد تھا، یہ شخص اذلان شاہ اسے چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ بس اسے شک تھا، مجھے شک تھا اس پر، مجھے شک تھا کہ میرا حق تھا اس پر، اسے جانا تھا، مجھے رونا تھا، یہی ہونا تھا۔ اسے پتہ تھا دل کس حد تک تھا اس پر۔ وہ نہر کے پل پر کھڑی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا زندگی نے اس کے ساتھ کیسا کھیل کھیلا تھا۔ اس کی عزت ناخوداری کہاں گئی تھی، وہ سب بھول چکی تھی۔ اسے بس اتنا یاد تھا کہ اذلان شاہ سے چھوڑ کے جا چکا ہے۔ اس کی نظریں پانی پر تھی، کیا فائدہ ایسی زندگی کا جس میں کچھ بچا ہی نہ ہو۔ اذلان شاہ اس کی زندگی سے چلا گیا، بچا ہی کیا تھا اس کے پاس؟ اگر اذلان شاہ کبھی زندہ نہیں ہوگا تو سیرش کے زندہ رہنے کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ اس نے خود سے کہا اور آنکھیں بند کی اور قدم کودنے کے لیے آگے بڑھائے تھے۔ ارے تم تو مرنے کے لیے خودکشی کر رہی ہو، واؤ، اگر موت اپنے آپ نہ آئی تو خودکشی کر لو۔ ویسے ایک مشورہ، اپنے ماں باپ کو ساتھ لے کر مرنا، جو جوان بیٹی کا جنازہ اٹھانے کے لیے بوڑھے باپ کو زندہ نہ چھوڑنا۔ سیرش شاہ، اس کے چلتے قدم رک گئے تھے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور ناک بھی رو رو کے سرخ ہو گئی تھی۔ اس نے روتے ہوئے کہا، پلیز میرے مام ڈیڈ کا خیال رکھنا۔ بات کرنے کے دوران اس کا ضبط ٹوٹ گیا تھا، وہ عشق کو لے کر رونے لگی تھی۔ بہرام، تم مجھے باربی کیوں کہتے ہو؟ کیونکہ تم میری باربی ہو، اس نے اس کی گال کو سلاتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا، لیکن باربی تو اپنے پرنس کے ساتھ رہتی ہے۔ ہاں، رہتی تو ہے۔ تو میں باربی کیسے ہوئی؟ میں تو اپنے ماما پاپا کے ساتھ رہتی ہوں نا۔ اور ساتھ کھیلتی ہوں۔ باربی کا تو پرنس کھیلتا ہے اس کے ساتھ۔ ابھی تم چھوٹی ہو نا، اس لیے جب تم بڑی ہوگی تو نہ تمہارا پرنس بھی تمہیں لے جائے گا، پھر تم اس کے ساتھ کھیلنا، ٹھیک ہے؟ جواب بہرام کی بجائے حمنا بیگم نے دیا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر میں بہرام کے ساتھ نہیں، پرنس کے ساتھ کھیلوں گی۔ تم پرنس کے ساتھ نہیں، میرے ساتھ کھیلو گی، تمہیں کوئی پرنس لینے نہیں آئے گا۔ اس نے اپنی گرے آنکھیں اس کی سیاہ آنکھوں میں ڈالتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں، پرنس آئے گا اور میں پرنس کے ساتھ ہی کھیلوں گی، تمہارے ساتھ نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تو جاؤ اپنے پرنس کے پاس، جب تم میری باربی نہیں ہو تو جاؤ اور جا کر اپنے پرنس کے ساتھ کھیلو اور اسے ہی آئس کریم کھاؤ۔ نہیں، مجھے پرنس کے پاس نہیں جانا، مجھے تمہارے پاس رہنا ہے، تمہارے ساتھ آئس کریم کھانی ہے۔ اس نے معصومیت سے آنکھیں ٹپٹپاتے ہوئے کہا اور اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے بہرام شاہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ چاکلیٹ تو دے دو، اس نے اپنا معصوم سا مطالبہ کیا تھا۔ وہ 10 سالہ بہرام شاہ مسکرا دیا تھا اس کو دیکھ کر۔ یہ 27 سال کا بہرام شاہ مسکرایا تھا اسے یاد کر کے۔
मैं नहीं सोचों में था कि फ़ोन की झंकारती आवाज़ इसकी सोचों का तसलसल तोड़ा था। हेलो बेराम जी, बब्बू क्या हाल है आपका? बेराम मुझे छोड़ो, सरिश को ढूँढो, इसके और उस्लान के तो बीच में लड़ाई हुई है। वो घर से निकल के तुम्हारे मामू पूरी सोसाइटी में देख आए हैं, वो नहीं मिली। नाज़िया बेगम रोते हुए बोली थी। पप्पा आप परेशान ना हो, आप मामू को बोले सोसाइटी में तलाश करें, मैं सोसाइटी के बाहर जा करता हूँ, मिल जाएगी। इसने तेज़ से सीढ़ियाँ पूर करते हुए कहा था। फ़ोन बंद कर दिया और कितनी देरी से ढूँढ रहा था, वो इससे ना मिली तो इसने घर से बाहर निकल कर तलाश करना शुरू कर दी। इसने एक आदमी को तस्वीर दिखाई, किसने नाम है सरी लाए, वो आते जाते सबसे पूछता, लेकिन जवाब नाम ही आ रहा था। पागलों की तरह से ढूंढ रहा था, लेकिन उसे नहीं मिल रही थी। रोड के किनारे पर एक बुजुर्ग औरत भीख मांग रही थी। अल्लाह तुम्हारी मुश्किल आसान करे बेटा। इसने इस औरत को जेब से 100 का नोट निकाल कर दिया। वो औरत बड़े गौर से इसको देखती रही। वो आगे बढ़ के इसके जहन में एक बात आई। वो भाग के इस औरत के पास आया था। इसने इस लड़की को अपनी इस लड़की को देखा। इस औरत ने इसकी तरफ देखा। इसकी ग्रे आंखों में एक उम्मीद की किरण थी। बेशुमार उलझने थी। वो तो जा रही है। इस औरत ने इशारा किया। इसने इशारे की सिम देखा और भागना शुरू कर दिया। वो सरिशा थी आस्ता आस्ता चलती हुई। जब वो भाग कर पहुंचा तो वो नहर में कूदने वाली थी। वो भाग कर भी जाता तो कूद जाती। इसके पहुंचने से पहले इसने इसका ध्यान भटकाने के लिए इसको आवाज़ दी थी। इसके माँ बाप का नाम लिया था। उसे ख्याल रखने का बोल कर रही थी और वो रो रही थी। श्रमणी आंखों पर हाथ रखने मसला था। मौका अच्छा था। बेराम शाह भागता हुआ आया। इसे बाजू से पकड़ कर अपनी तरफ खींचा था। जन्म का खेल था, इसे बचा लिया गया था। सुकून की एक लहर इसके अंदर दौड़ी थी। वो बिल्कुल ठीक ठाक था, लेकिन अगले ही पल इसे गुस्सा आया और चटाक थप्पड़ की आवाज़ इर्द गिर्द फैल गई थी। वो सर नीचा करके रो रही थी। क्या करी थी तुम यहाँ? खुदकुशी करोगी तुम? हाँ बोलो। इसने इसके मुंह को दबोचे हुए कहा था। असलान शाह मुझे छोड़ दिया है। इसका ये कहना है कि बेराम शाह ने इसको बालों से झगड़ लिया था। तुम्हें असलान शाह ने पैदा किया क्या? असलान शाह ने पाला पोसा। हाँ बोलो। इसने दांत पीसते हुए पूछा था और बालों की गिरफ्त और भी मजबूत कर दी थी। तुम क्या जानो बेराम शाह के जिससे मोहब्बत की जाए, जिसके ख्वाब दिल और दिमाग में सजाए जाए, वो छोड़कर चला जाए तो कैसा लगता है? इसने ऐसे सकते हुए इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा था। सरिश का कहना था कि बेराम ने इसके बाद झटके से छोड़ दिए। बोला था, सरिश तुम जानती हो कि जब कोई मोहब्बत करने वाला छोड़ कर चला जाए इसकी मजबूरी हो तो इसे बोलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होता है, क्योंकि मोहब्बत की आग दोनों तरफ लगी होती है। इसने सरिश को हाथ से पकड़ा और पुल पर बिठा दिया था। खुद भी इसके साथ बैठ गया। इसकी आंखें सबसे सुर्ख हो रही थी। असलान शाह अगर तुमसे मोहब्बत करता तो कभी भी तुम्हारे और अपने दरमियान वो शर्त न रखता। तुम पर शक करने के बजाय यकीन करता है। इन्हें गलतफहमी। बिल्कुल चुप, मेरी बात सुनो पहले। किसने इसकी आंखों में अपनी आंखें डालते हुए कहा था। तुम्हें पता है एतबार हर रिश्ते की पहली सीढ़ी होता है। इसने तुम पर एतबार नहीं किया। तुम्हारे मॉम डैड तुमसे मोहब्बत करते हैं ना, तो उन्होंने तुम पर एतबार किया। तुम्हारे मॉम डैड आए तुम्हारे पास, तुमसे वजाहतें ली और दलीलें मांगी, नहीं ना? अगर उन्हें तुम पर एतबार था, इसलिए इसने सर उठा कर इसे देखा और संजीदगी से इसे देख रहा था। इसकी आंखों में बहते हुए आंसू देखकर बेराम ने अपना हाथ बढ़ाया, उसके आंसू साफ किए थे। तुम्हें दिन रात एक एक करके तुम्हारे मॉम डैड ने इसलिए नहीं पाला कि तुम इन्हें एक दिन खुदकुशी की खबर देखकर जीते जी मार दो। असलान शाह को फ़र्क नहीं पड़ता तुम्हारे मरने से। इसे तो सदफ के मरने से भी फ़र्क नहीं पड़ा था। सरिश ने बेराम की तरफ देखा, बिल्कुल संजीदा था। कौन सदफ? इसने खुद को कहते सुना था। असलान शाह की पहली मोहब्बत। इसने बड़े आराम से सरिश के सर पर बम फोड़ा था। पहली मोहब्बत। सरिश शाह ने बेराम को मशकूक नज़रों से देखा था। हमाद ने मुझे बताया था सदफ क्लास फेलो थी असलान शाह की और सदफ के साथ मोहब्बत करता था। पूरी यूनिवर्सिटी बात जानती थी। सदफ एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। असलान शाह को इस बात से भी फ़र्क नहीं पड़ता था। एक दिन असलान शाह को उसके दोस्त ने मजाक में कह दिया कि सदफ पर नज़र रखा करो। मेल टीचर्स की काफ़ी लाडली लगती है। मजाक करने वाले मजाक करती है, लेकिन असलान शाह इस बात पर पुख्ता हो गया था। एक दिन इसने यूनि के प्रोफेसर को देखा कि मुस्कुराते सदफ को फ़ोन पकड़ा रहे थे। असलान शाह करीब जाने पर ये सिर्फ इतना ही सुन सका कि रख लो, मैं कौन सा गैर हूँ। असलान शाह ने इससे अगले ही दिन सदफ को पूरी यूनि के सामने छोड़ दिया था। जैसे आज तुम्हें छोड़ दिया है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन मरता है कौन जीता है। इस लड़की ने भी इसी रात खुदकुशी कर ली थी। सरिश की आंखें फटी की फटी रह गई थी। इसने बेराम शाह को देखकर उसकी आवाज़ में करब था। मैं इन दोनों दिनों लाहौर आया हुआ था। मामूद मुझे लेकर जनाजा पढ़ने गया था। तुम जानती हो वो घर इस वक्त क़यामत का मंजर पेश कर रहा था। इस लड़की के 2 जवान भाई जो इसे डोली में रुखसत करना चाहते थे, जनाजे की सूरत में इंतजार कर रहे थे। इसकी माँ बेहोश थी और वो हंसा था। इसका हंसने में करब था। लोग इस लड़की को बदकिरदार कह रहे थे। जनाजे पर असलान शाह को मालूम हुआ वो प्रोफेसर इसकी बड़ी बहन का फियांसी था और फ़ोन इसकी बड़ी बहन के लिए था। असलान शाह इसकी कब्र पर मिट्टी डालकर फातिहा ख्वानी करके वापस आ गया। ऐसे भूल गया कोई सदफ थी, लेकिन घर वाले नहीं बोले। वो आज भी इसके नाम की कुरान ख्वानी करवाते हैं, साल बाद बरसी मनाते हैं और रोज़ मरते और जीते हैं। असलान शाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक हंसती मुस्कुराती फैमिली तबाह हो गई। माँ बेटी के गम में मर गई और बाप बीमार हो गया। कोई फ़र्क नहीं पड़ा इसे। नहीं ना, तो फिर तुम क्यों इस नाकदरे इंसान की खातिर अपनी जान देने वाली थी? क्या तुम्हें अपने माँ बाप की कोई परवाह नहीं है? बोलो। तुम भूल गई हो कि मैं याद दिला दूँ कि
تم کون ہو؟ تم وہ جسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی اس کے بارے میں کیا بول رہا ہے، لوگوں کا منہ بند کروانے والی ضد کی پکی ناپرست خوددار۔ تم یہ ہو سحر شاہ، اور اگر تم چاہو تو ہزار اسلان شاہ کو تباہ کر سکتی ہے، کیونکہ تم سحر شاہرون شاہ ہو۔ وہ الفاظ نہیں تھے، مرہم تھی جو وہ لگا رہا تھا۔ اس نے دیکھا وہ کھڑا ہو کے اس کا منتظر تھا۔ سحر اگر تم اب بھی خودکشی کرنا چاہتی ہو تو میں تمہیں روکوں گا نہیں۔ سحر نے اسے دیکھا اور مسکرائے، پھر دوڑ لگا کر روڈ پر آ گئی تھی۔ گاڑی اس کی طرف ہے۔ بہرام شاہ نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، میں ایسے ہی جاؤں گی، اس نے فیصلہ کن الفاظ میں کہا تھا۔ بہرام کے فون پر کال آ رہی تھی، اس نے کال اٹینڈ کی۔ جی وہ میرے ساتھ ہی ہے، پارک میں بیٹھی تھی، میرے ساتھ ہی آ رہی ہے، اوکے اللہ حافظ۔ سحر کی آنکھوں میں پھر سے آنسو جمع ہو گئے تھے۔ اس نے بہرام شاہ کو دیکھا، پاکٹ میں ہاتھ ڈالے بے نیازی سے چل رہا تھا۔ آپ کی گاڑی وہاں ہے؟ وہ ہاں، وہ تو آپ اب پیچھے رہ گئی ہے، ڈرائیور لے آئے گا یا گارڈ لے آئیں گے۔ وہ سارا راستہ خاموشی سے چلتے رہے۔ جب سحر اپنے گھر کی طرف جانے لگی تو بہرام شاہ بولا، سحر جب تک تم مضبوط نہیں ہو جاتی میں تمہیں دوبارہ کمزور ہونے کے لیے عدنان شاہ کے سامنے نہیں جانے دوں گا۔ تم ہمارے گھر جاؤ گی۔ اس کی آنکھوں میں ایسا کچھ تھا کہ سحر نہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہیں کر پائے۔ اگر عدنان شاہ کی جگہ آپ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ اس نے گھر میں داخل ہوتے پوچھا تھا۔ میں نہیں جانتا کہ میں کیا کرتا، لیکن مجھے اس بات کا بہت زیادہ افسوس ہے کہ میں عدنان شاہ کی جگہ پر نہیں ہوں۔ میں چاہ کر بھی باربی کو نہیں بچا پایا، اس نے سحر کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ جب سے گرے آنکھوں میں لال ڈورے ابھر آئے تھے۔ اس نے اتنی بات کہی اور روم میں چلا گیا تھا اور خود لمبے لمبے ڈھاگ بھرتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ پچھلے پورے ہفتے سے بہرام شاہ کے گھر پر تھی۔ نازیہ بیگم اور ہارون صاحب دونوں ہی اس سے ملنے اس کے گھر آ جاتے تھے۔ وقار صاحب اور رمنا بیگم سارا دن سے باتیں کرتے رہتے۔ رات کو بہرام شاہ آتا، وہ اس سے بھی ہلکی پھلکی بات چیت کر لیتی تھی۔ آج اس نے گھر واپس جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اتوار ہونے کی وجہ سے بہرام شاہ بھی گھر پر ہی تھا۔ میں جا رہی ہوں پھپھو، اس نے ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا پہلے ناشتہ کر لو پھر چلی جانا۔ جواب وقار صاحب نے دیا تھا۔ اس نے ناشتہ کیا، اپنا ضروری سامان رکھا اور چلی گئی تھی۔ بہرام شاہ کو لگا اس کے 400 اندھیرا چھا گیا ہو۔ وہ گھر میں داخل ہوئی، اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ سب گھر والے چائے پی رہے تھے۔ اس نے سب کو نظر انداز کرتے سغرا کو آواز دینی شروع کی تھی۔ ہاں جی چھوٹی بیوی، یہ سامان میرے روم میں سیٹ کر دے۔ اور ماما ڈیڈ کہاں ہیں؟ جی وہ اپنے کمرے میں ہے، میں چائے لے کر آتی ہوں۔ اچھا تم جاؤ۔ وہ جانے لگی تو اس کی نظر عدنان شاہ سے ٹکرائی تھی۔ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ سحر کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ اس نے ایک نظر سے دیکھا اور آگے بڑھ گئی۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ پاکستان چھوڑ کر لندن چلی جائے گی۔ وہ پاکستان میں رہ کر عدنان شاہ کو فیس نہیں کر سکتی۔ اس بات کا اندازہ سحر عدنان شاہ کو دیکھتے ہی ہو گیا تھا۔ عدنان شاہ کل رات کافی دیر سحر شاہ کا انتظار کرتا رہا تھا، لیکن وہ واپس نہیں آئی تھی۔ اسے جلن ہو رہی تھی سحر کے محمد ہاؤس میں رہنے کے لیے، لیکن وہ اسے واپس نہیں بلا سکتا تھا۔ وہ تیار ہو رہا تھا یا مسکرا رہا تھا، یعنی آج سحر شاہ ہارے گی، یہ بات سوچتے اس نے خود پر پرفیوم چھڑکا اور روم سے نکل گیا تھا۔ میٹنگ ہال میں سب پریزنٹیشن دے چکے تھے۔ سحر بھی پریزنٹیشن دے کر بیٹھی تھی۔ ان میں سے ایک آدمی بولا تھا، مسٹر بہرام شاہ آپ پریزنٹیشن نہیں دیں گے؟ بہرام شاہ ہلکا سا مسکراتے اور اٹھ کر آ گیا اور انہیں ایک پیکیج دکھایا تھا اور اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ یہ کیا مسٹر بہرام، آپ نے صرف سہولیات بتائی ہیں، پروڈکٹس تو بتائی ہی نہیں جن کی مین ڈیلنگ ہے۔ وہ پریزنٹیشن تو سحر شاہ آپ کو دے چکی ہیں۔ بہرام نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، کیا مطلب؟ اس کی بات پر جہاں میٹنگ بورڈ میں بیٹھے وہ سب لوگ حیران ہوئے تھے، وہیں سحر بھی حیران ہوئی تھی۔ مطلب یہ کہ میٹنگ سحر شاہ کی کمپنی اس پروجیکٹ پر ایک ساتھ کام کرے گی۔ عدنان شاہ کو لگا کہ اس کے سر پر پورے آفس کی چھتیں گر گئی ہوں۔ کیا یہ سچ ہے؟ سحر شاہ کمپنیز کے ہیڈ نے ان سے پوچھا تھا۔ سحر شاہ نے ایک نظر بہرام شاہ کو دیکھ کر پھر پورے میٹنگ بورڈ کو، جی یہ سچ بول رہے ہیں۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ عدنان شاہ میٹنگ بورڈ سے غصے میں واک آؤٹ کر گیا تھا۔ کانٹریکٹ سحر شاہ کو مل گیا تھا۔ وہ بیٹھ کر اپنی قسمت کا فیصلہ دیکھ رہی تھی۔ جسے محبت کی تھی وہ کردار پر انگلی اٹھا کر چھوڑ گیا تھا، اور جس پر وہ اعتبار کرنے لگی تھی، جس کو پھر سے اپنا ماننے لگی تھی، وہ تو اسے اپنانا ہی نہیں چاہتا تھا، یعنی وہ ایک زبردستی کے بندھن میں بندھنے جا رہی تھی۔ وہ مولوی صاحب آ گئے تھے، نکاح ہو گیا تھا۔ اس نے کپکپاتے ہاتھوں سے سائن کیے تھے اور پھر دعا ہوئی تھی۔ لمحوں کا کھیل تھا۔ وہ سحر شاہرون شاہ سے سحر بہرام شاہ بن گئی تھی۔ جب اس نے کی تھی وہ مطمئن تھی، لیکن نکاح ہو جانے کے بعد اس کا سکون اعتماد اڑ سا گیا تھا، یعنی وہ ایک انچاہے رشتے میں بن چکی تھی۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ سحر اور بہرام کے درمیان اس کے بعد کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ آج امنہ بیگم نے آنا تھا، پھر اس کے ساتھ سحر کو شاپنگ پر جانا تھا۔ امنہ بیگم جب واپس آئی تو سحر ان کے ساتھ مل رہی تھی۔ اسے امنہ بیگم کے پیچھے کھڑی درگل نظر آئی تھی۔ اس کے مسکراتے لب وہیں بس سکڑے تھے۔ پھوپھا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ خود ہی جا کے شاپنگ کر لیں، اس نے درگل سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا، اور ان کی بات سنے بغیر اپنے روم میں چلی گئی تھی۔ اپنے روم میں آ کر اس کا دل پھر سے رونے کو کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ملازمہ نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ بولی تھی، بی بی جی وہ نیچے بلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ آج ہی شاپنگ پہ جانا ہے۔
इन सबको बोल दो कि मैं सो गई हूँ। जी अच्छा। मुलाज़िमा नीचे गई। बहराम शाह और बाकी सबको देखते बोली, वो सैरिश बीबी तो सो गई हैं, ये तुमसे सैरिश ने कहा है। बहराम ने मुलाज़िमा से पूछा। जी उन्होंने ही बोला है। मुलाज़िमा को कहने के बाद समझ आई कि बहराम शाह ने से कैसे बात उगलवाई थी, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। आपके भतीजे का दिमाग सेट करके शॉपिंग पर लेकर जा रहा हूँ, आप घर पर चली जाइएगा। इतनी बात कहते हुए तेजी से सिर अबूर करते हुए सैरिश के कमरे में घुस गया था। सैरिश बड़े आराम से मूंगफली खाने के साथ फोन पर किसी के साथ बात कर रही थी। इसने आकर इसके हाथ से मोबाइल छीना, इसकी अलमारी खोले और कपड़े निकाल कर बेड पर रखे। सैरिश का रंग गुस्से और शर्म से लाल हो गया था, क्योंकि बहराम शाह ने इसकी टोटल ड्रेसिंग बेड पर रख दी थी। वो भागकर बैठ के पास आई और कपड़े उठाए। आपको शर्म नहीं आती किसी लड़की के रूम में यूं आते हुए? इसने गुस्से से लाल होते हुए पूछा था। अपनी बीवी के कमरे में जाते हुए मुझे बिल्कुल भी शर्म नहीं आएगी, क्योंकि इस मामले में काफ़ी बेशर्म साबित होने वाला हूँ। इसने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा था, अगर तुम चाहती हो कि मैं मज़ीद बेशर्मी का मुजाहरा ना करूँ तो 5 मिनट में रेडी होकर बाहर निकलो। मैं यहाँ कमरे में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, हमें शॉपिंग पर जाना है। मुझे शॉपिंग पर नहीं जाना, इसने अपने असली ज़िद्दी लहजे में कहा था। यही इसकी गलती थी, इसका कहना था। बहराम शाह आगे आया, इसका हाथ पकड़ा, इसे लेकर वॉशरूम की तरफ बढ़ने लगा। ये क्या कर रहे हैं आप? इसने फटी हुई आंखों से पूछा था। अपनी बीवी को चेंज करवाने लगा हूँ। वो क्या है ना, इससे ड्रेस चेंज करने में प्रॉब्लम हो रही है। बिल्कुल भी नहीं, मैं अभी ड्रेस चेंज करके आती हूँ। ओके फाइन, 5 मिनट है, तुम बाहर ना आई तो मैं अंदर आ जाऊँगा। आगे तुम्हारी मर्जी, जो तुम चाहो। सैरिश जल्दी से वापस रूम में गई। 5 की बजाय 3 मिनट में तैयार होकर बाहर आई थी। इसकी जल्दी पर बहराम को हंसी तो बहुत आई, लेकिन दबा गया। अब जल्दी से तैयार हो जाए, सिर्फ 5 मिनट के अंदर अंदर। सैरिश ने तैयार होना क्या था, जल्दी से बाल बनाए बाहर निकला। बहराम शाह ने इसका हाथ पकड़ा, सबको एक नज़र देखकर बोला, आज सैरिश डिनर अपने हस्बैंड के साथ करेगी, आप लोग इसका वेट ना कीजिएगा। और वकार साहब को आंख में मार कर वो निकल गया था। जहाँ वकार साहब गड़बड़ा के तो वहीं यमुना बेगम ने घूरा था। आपने तो घर जाकर मैं पूछती हूँ कि क्या पट्टी पढ़ाई है उन्होंने, वकार साहब को दम खाते हुए बोली थी। लुकमान और सादिया, मैं तुम दोनों से अनाया का हाथ अजलानी शाह के लिए मांगती हूँ। उम्मीद है कि तुम मुझे खाली हाथ नहीं लौटाओगे। अरे आपा कैसी बात कर रही हैं, आप भी अनाया आपकी ही बेटी है। जैसे आप चाहती हैं वैसे ही होगा। तो फिर ठीक है, कल ही अजलान शाह और अनाया का निकाह करते हैं और रुखसती सैरिश से पहले कर लेंगे। क्या कहते हो तुम लोग? उन्होंने हाल में मौजूद तमाम अफराद को देखते हुए पूछा था। जैसे आपकी मर्जी, जवाब नाज़िया बेगम ने मुस्कुरा कर दिया था। तो फिर ठीक है, कल अनाया और अजलान शाह दोनों का निकाह होगा। नशमा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। इसी वक्त सैरिश और बहराम शाह दोनों घर में दाखिल हुए थे। बहराम शाह ने सामान मुलाजमा को दिया और मुस्कुराकर नाज़िया बेगम के पास बैठते बोला था, लगता है हम दोनों जल्दी आ गए हैं, क्योंकि आप लोग तो अभी तक जाग रहे हैं। अरे नहीं, तुम लोग जल्दी नहीं आए, हम लोग ही देर से जाग रहे थे। नशमा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। वो अनाया और अजलान शाह का निकाह है ना, कल इसके बारे में बात कर रहे थे। तुम भी कल ज़रूर निकाह में शामिल होना, ठीक है ना? जबकि निकाह की खबर सुनकर सैरिश जो फ़ोन पर लगी हुई थी, इसने नज़र उठाकर देखा था। पहले वक्त इसकी नज़र अजलान शाह से टकराई। इसने मुस्कुराकर अजलान शाह और अनाया को देखा और फिर फ़ोन पर बिजी हो गई। अजलान शाह जो ये सोच रहा था कि सैरिश रोएगी, इसे दुख होगा। इसके मुस्कुराने पर इसे हैरत हुई और चाहता था कि वो अनाया के साथ इसकी शादी का सुनकर इसके पास माफ़ी मांगने आए और बहराम शाह और सैरिश दोनों जुदा हो जाए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। रात को अपने कमरे में खड़ी अभी तक मुस्कुरा रही थी। कैंसन साफ किया था ना अल्लाह ने। वो ये भी सोच रही थी कि इसके रूम के दरवाजे पर नोक हुई थी। इस वक्त कौन हो सकता है? इसने उसे सोचते ही अंदर आने की इजाज़त दे दी थी। अनाया, तुम यहाँ खैरियत है? सैरिश ने इसे घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा था। मैं तुमसे माफ़ी मांगने आई हूँ सैरिश। मैं वो सब नहीं करना चाहती थी, लेकिन मैं मजबूर थी सब कहने के लिए। अगर मैं वो ना कहती ना तो माँ मुझे नहीं छोड़ती। मैं तुम्हारी और अजलान शाह दोनों की मुशरिम हूँ। मैंने तुमसे तुम्हारी मोहब्बत छीन ली। मैं अजलान शाह को चाहकर भी सारा सच नहीं बता सकती। मुझे अजलान शाह से शादी करते हुए अपने आप से नफरत महसूस हो रही है। तुमने मेरी इज्जत बचाई और मैंने तुम्हारी जगह और मोहब्बत दोनों को छीन लिया। अनाया की आवाज़ में करक था, दुख था। अनाया, मैं जब कॉलेज जाती थी ना, तो इस्लामियात के प्रोफेसर ने एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि कुछ खोकर ही कुछ पाना पड़ता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो मक्का मुकरमा को छोड़ा था, तो उन्हें मदीना मुनव्वरा जैसा शहर मिला था, जहाँ मोहब्बत मिली थी, इस्लाम को फ़रोग़ मिला था। वो कहते थे कि मक्का मुकरमा इनका अपना शहर था और वैसे बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन इसमें मौजूद लोगों ने इन्हें तकलीफ़ दी इतनी कि आपने वो शहर छोड़ दिया। मदीना मुनव्वरा में जाकर आपने इस्लाम को फ़रोग़ दिया और अपना मकसद हासिल कर लिया। मैंने जब ये लेक्चर सुना तो मुझे इसके अल्फाज अच्छे लगे थे, लेकिन समझ नहीं आए थे, और अब बहुत अच्छी तरह समझ आ गई है मुझे। अगर मैं अजनान शाह को ना खोती तो फिर शाह कैसे मिलता? मुझे अजनान शाह नहीं चाहिए था। ऐसी लानत तुम्हें ही मुबारक हो। अजनान शाह को शक करना बहुत पसंद है और तुम्हें शक करवाने वाली हरकतें करना बहुत पसंद है। तुम दोनों बिल्कुल परफेक्ट मैच हो, एक दूसरे के लिए, जैसे एक दूसरे के लिए बने हो। आज मुझे अल्लाह के इंसाफ पर यकीन हो गया है। अजनान शाह ने मुझे बदकिरदार कहा था और इसलिए छोड़ दिया। अल्लाह ने इसे इसकी मेंटालिटी के मुताबिक ही बीवी दी है। इसने मुस्कुराते हुए कहा। मैं बदकिरदार नहीं हूँ सैरिश, मैंने तुम्हें बदकिरदार कहा भी नहीं। अनाया, जाओ, मैंने तुम्हें माफ़ किया। सैरिश ने इतना कहते ही अपने रूम का दरवाज़ा खोला तो अनाया को जाने का इशारा किया। अनाया रूम से निकल गई। सैरिश को आगे ही किसी ज़ुबान चलने नहीं देती थी। आज इसने मुकम्मल तौर पर अनाया को खामोश करवा दिया था।
وہ فریش ہو کر واش روم سے نکلی تو وہ بہت زیادہ تھک چکی تھی۔ اس نے لائٹ آف کی اور بیڈ پر آ کے لیٹ گئی۔ اس نے جیسے ہی تکیے پر سر رکھا تو کسی نے کھینچ کر اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیخ مارتی مقابل نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ کیا ہوا یار بیوی، کیوں مجھے میرے ہی سسرال سے بٹوانا چاہتی ہو؟ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اس نے غصے سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں یار، اپنی لاڈلی باربی سے ملنے کا دل کر رہا تھا، اس لیے آیا ہوں۔ اس کا کہنا تھا۔ سیرش کو اپنی پوزیشن کا خیال آیا۔ شرم سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ بہرام چھوڑے مجھے، میں کہتی ہوں چھوڑے۔ مسلسل ہاتھ پیر چلا رہی تھی جبکہ بہرام شاہ خاموشی سے اس کی حالت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ بہرام چھوڑے پلیز، کیوں چھوڑ دو تمہیں؟ بہرام نے اپنا چہرہ اس کے کان کے پاس لاتے ہوئے گمبھیر لہجے میں پوچھا تھا۔ کوئی آ جائے گا، مجھے شرم آ رہی ہے، پلیز ہٹ جائے نا۔ بہرام نہیں بام کہو، جیسے بچپن میں کہتی تھی۔ اس نے اس کے بال چہرے سے ہٹاتے ہوئے کہا تھا۔ بام پیچھے ہٹ جائیں پلیز، سیرش نے گھبراتے ہوئے کہا تھا۔ کس نے بام کہا تو بہرام نے شان نے اس کی آنکھوں پر اپنے لب رکھ دیے۔ باری باری دونوں آنکھوں کو لبوں سے چھوا تھا جبکہ سیرش کو اس کی گرم لمس کو پا کر وہیں جم گئی تھی۔ بہرام شاہ کا دل اور بھی بے ایمان ہو رہا تھا لیکن اپنے دل کو ڈپٹتے ہوئے اس سے دور ہوا۔ آ جاؤ، ونڈو بند کر لو، میں جا رہا ہوں۔ سیرش ہوش کی دنیا میں واپس آئی تھی اور فوراً سے پہلے کھڑی ہو گئی تھی۔ بہرام میں چلتا ہوا اس کے پاس آیا تو پھر سیرش کی جان پھر مٹھی میں آ گئی تھی۔ تم جانتی ہو سیرش، مجھے تمہاری ان آنکھوں سے عشق ہے۔ ان سیاہ آنکھوں نے سب سے پہلے میرا چہرہ دیکھا تھا۔ میں 6 سال کی عمر میں ہی ان آنکھوں کو عشق کرتا ہوں۔ جب مجھ سے ملتی ہو تو ان آنکھوں کو مجھ سے دور رکھا کرو، یہ مجھے گستاخ بناتی ہیں۔ اس نے گمبھیر لہجے میں کہا اور پھر وہی حرکت دہرائی۔ اس کے گال سہلاتے ہوئے وہ ونڈو سے کود گیا تھا۔ اس کا دل مزید بے قابو ہو رہا تھا، اس لیے اس نے وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ سیرش نے دیکھا وہ بالکنی کے ساتھ اسٹیپ جو کہ ڈیزائن کے لیے بنائے گئے تھے ان سے اتر رہا تھا۔ وہ صبح بھرپور نیند لے کر اٹھی تھی اور فریش ہو کر باہر آئی تھی۔ اسے معمولی کے خلاف چہل پہل نظر آئی تھی۔ وہ نیچے آئی تو سب ناشتہ کر رہے تھے۔ اس نے نازیہ بیگم کو دیکھتے پوچھا تھا۔ موم، یہ رش کیسا ہے؟ عدنان شاہ اور عنایہ کا نکاح ہے نا، اسی لیے ڈیکوریشن کے لیے آئے ہیں یہ لوگ۔ وہ اچھا، اس نے مسکرا کر کہا اور کھانا کھانے لگی۔ وہ لوگ وہاں انٹر ہوئے تو وہاں پر موجود ہر انسان کی آنکھوں میں ستائش ابھری تھی۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر چل رہی تھی کہ بہرام شاہ بولا، سنو، آج رات کھڑکی بند کر کے سونا۔ کیوں؟ سیرش نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کیوں سے کیا مراد؟ کل تم سے ملنے آیا تھا تو جاسوسی کر دی تھی کسی نے، اس لیے بول رہا ہوں۔ ایک منٹ، تم کیوں اس لیے کہہ رہی ہو؟ تم چاہتی ہو کہ میں تمہیں ملنے آؤں؟ اس نے سیرش کی طرف دیکھتے ہوئے آنکھ مار کر کہا تھا جو سیرش سر جھکا گئی تھی۔ میں بھول گئی کہ رات کو کوئی جن بھی میرے کمرے میں آیا تھا اور آپ کی آنکھ کچھ زیادہ ہی نہیں چلتی۔ اس نے اس کی گرے آنکھوں کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ ہاں، تمہیں دیکھ کر اور ڈیڈ کو دیکھ کر کچھ زیادہ ہی چلتی ہے۔ وہ دونوں باتیں کرتے اسٹیج کے پاس آ گئے تھے۔ سیرش کو بہرام شاہ کے ساتھ دیکھ کر عدنان شاہ کے دل میں ٹھیس سی اٹھی تھی۔ تم سوٹ کب پہنو گی؟ سیرش سے یاد آیا تھا، جب میں سب سے زیادہ خوش ہوں گی تب میں پہلی دفعہ سوٹ پہنوں گی۔ عدنان شاہ کو مزید تکلیف ہوئی تھی تو کیا آج وہ اتنی خوش تھی کہ سوٹ پہن کر آئی تھی؟ وہ انہیں سوچوں میں گم تھا کہ بہرام شاہ اور سیرش دونوں اسٹیج پر آئے تھے۔ بہت بہت مبارک ہو تمہیں عنایہ، اور عدنان شاہ تمہیں بھی عنایہ کا ساتھ بہت بہت مبارک ہو، سیرش نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ عدنان شاہ نے اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں تمسکر تھا لیکن کیوں الجھا تھا۔ وہ دونوں ان دونوں کو گفٹ دے کر اسٹیج سے اتر کر آئے۔ کب نکاح ہوا عدنان شاہ کو پتہ ہی نہ چلا۔ وہ تو بہرام شاہ اور وقار صاحب کے پاس کھڑی سیرش کو دیکھ رہا تھا۔ سیرش شاہ کو اسٹیج پر دیکھنا چاہتا تھا لیکن وہ نہیں تھی۔ اس نے مارے بندے ساری رسمیں پوری کی اور اپنی گاڑی کی چابیاں لے کر گھر سے نکل گیا۔ بہرام شاہ اور وقار صاحب سب لوگ کب کے جا چکے تھے۔ سیرش پھر سارے مہمانوں سے مل کر اللہ حافظ بول کر اپنے روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ اپنے روم میں داخل ہوئی، پیچھے سے دروازہ بند ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتی، بہرام شاہ نے اسے اپنے ساتھ میں لیا تھا، اپنی ٹھوڑی اس کے کندھے پر ٹکائے ہوئے آج بولا، بالکل باربی لگ رہی ہے۔ اس نے اس کا رخ موڑ کر اپنی طرف کیا اور بولا، تم نے صبح مجھے بام کہہ کر اپنے لیے مشکل کھڑی کر دی تھی سیرش، اور اب یہ تیار ہو کر خود کو مشکل میں ڈال چکی ہو۔ یہ کہتے اس نے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے اور باری باری دونوں آنکھوں پر اپنے لب رکھ کر خود کو سکون کرنے لگا۔ ان لوگوں سے مجھے سیرش بن کر بام مت بولا کرو سیرش شاہ، میرے لیے باربی تم تب ہوتی ہو جب تم میری آنکھوں کے سامنے ہوتی ہو، اور جب تم میری آنکھوں سے دور ہوتی ہو تب تم سیرش شاہ ہوتی ہو، اس لیے کبھی بھی سیرش بن کر بام نہ بولنا، تمہیں اس کی سزا ملے گی۔ وہ گمبھیر لہجے میں اس کے ہونٹوں کو اپنے ہاتھ کے انگوٹھے سے سہلانے لگا تھا۔ پنک لپسٹک کبھی بھی اس کے ہونٹوں پر موجود تھی، ویسے مزید گستاخ بنا رہی تھی۔ بہرام، کوئی آ جائے گا، باقی کے الفاظ اس کے منہ میں ہی دم توڑ گئے تھے۔ بہرام شاہ نے اپنے نابے لب اس کے ہونٹوں پر رکھ دیے تھے۔ سیرش کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں، اس کے ہونٹوں پر جھکا تمام دنیا بلا چکا تھا۔ اسے یاد تھا تو صرف اتنا، اس کی دسترس میں اس کے عشق اس کا محرم بن کر کھڑا ہے۔ اس کا لمس میں اتنی نرمی تھی کہ
اس کے لمس میں نرمی کی جگہ سختی آ گئی تھی۔ سیرش کے سینے پر مکے مار کے اسے خود سے دور کرنے لگی، لیکن بہرام شاہ کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ وہ ویسے اس کے لبوں کی چاشنی میں کھو گیا تھا۔ جب اسے لگا کہ سیرش کی سانسیں نہیں آ رہی، مشکل سے لے رہی ہے، بہرام سے دور ہوا۔ سیرش اس کے سینے سے لے کے اپنا سانس باہر کر رہی تھی اور بہرام شاہ مسکرا رہا تھا۔ جب اس کی جان میں جان آئی، وہ اس سے دور ہوئی تھی۔ اس کا چہرہ لہو چھلکا رہا تھا، اس نے اپنی نظریں نیچے جھکائی ہوئی تھی۔ بہرام نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے اس کے بھیگے لب صاف کیے تھے اور بولا تھا، یہ تو تمہیں سیرش شاہ کے بام کہنے کا نتیجہ بتایا ہے۔ اب کبھی باربی بن کر بام کہنا تو اس کا فائدہ بھی تمہیں بتاؤں گا۔ یہ کہتے اس نے دونوں گال پر اپنی لب رکھ دی اور دور ہوا۔ شادی کے دن اپنے آپ کو مضبوط کر کے آنا بہرام شاہ کو ہینڈل کرنا آسان کام نہیں ہے۔ اس کی وہ بے باکی سے کہتا، اس کا گال تھپتھپاتے ہوئے کھڑکی سے باہر نکل گیا تھا۔ سیرش جلدی سے بھاگ کر کھڑکی بند کر کی تھی تو اس نے اسے دیکھ کر اپنائی کس دے دی۔ سیرش سٹپٹا گئی اور جلدی سے کھڑکی بند کر کے پردے آگے کیے تھے۔ بے شرم، یہ کہہ کے اس کی حرکتیں یاد کر کے ایک شرمیلی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ گئی تھی۔ ہیلو اسلان اسپیکنگ۔ ہیلو ڈیئر فول اسلان شاہ، کون بات کر رہا ہے؟ تمہاری بیوی کا محبوب بات کر رہا ہوں، مقابل کہہ لگاتے ہوئے بولا تھا۔ کیا بکواس کر رہی ہے؟ اسلان شاہ کو غصہ آنے لگا تھا۔ سیرش بیچاری تو جانتی ہی نہیں تھی کہ میں اور عنایہ اس فلیٹ پر ہیں۔ اس رات وہ اور ارسل نہیں بلکہ میں اور تمہاری بیوی اس فلیٹ پر رات اسپینڈ کرنے والے تھے۔ رنگین افسوس، سیرش شاہ عین وقت پر پہنچ گئی اور میرا وہ اسٹوپڈ کزن، میں سیرش شاہ کو سزا کے طور پر تم سے دور کر دیا۔ وہ ہنسا تھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، اسلان شاہ چیخا تھا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا، اپنی واٹس ایپ اوپن کر کے خود ہی دیکھ لو۔ میں جب تم میری نہیں ہوئی تو کسی اور کے کیسے ہونے دوں گا؟ تمہیں عنایہ بیوی ہو؟ پھر سے ہنسا تھا۔ اسلان شاہ نے واٹس ایپ اوپن کیا تو ایک انجان نمبر سے میسج آئے ہوئے تھے۔ اس میسج کھولے تو وہ وائس میسج تھے۔ اس نے وائس چلایا تو اس کے بعد سب وائس چلتے گئے تھے۔ کسی میسج میں عنایہ سے اظہار محبت کر رہی تھی، کہیں اس کی طبیعت کا پوچھ رہی تھی۔ کچھ تصویریں بھی تھیں جن میں عنایہ اور نعمان دونوں ساتھ تھے، کچھ میں وہ کلوز سیلفی میں تھے، کسی میں ساتھ بیٹھ کر کسی تیسرے سے تصویر بنوائی تھی۔ یہ سب دیکھتے ہی اس کا دماغ گم اٹھا تھا۔ مطلب سیرش سچ بول رہی تھی۔ سیرش اس دن عنایہ کے بلانے پر اس فلیٹ پر گئی تھی۔ اس کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ صرف ایک بات اس کے دماغ میں چل رہی تھی، سیرش اسے معاف کر دے گی کیا؟ سیرش اس کی خاطر بہرام شاہ کو چھوڑ دے گی؟ ہاں، چھوڑ دے گی۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، مجھے معاف کر اپنا لے گی۔ وہ نکاح تو زبردستی ناظم ممانی نے کروایا تھا۔ وہ سیرش کو لے کر خاصا خوش گمان ہو رہا تھا۔ وہ گھر واپس آیا اور آتے ہی نیند کی گولیاں کھا کے سو گیا تھا۔ وہ آگے بڑھ ہی رہی تھی کہ اسلان شاہ نے اسے آواز دی تھی، سیرش میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں لیکن میں نہیں کرنا چاہتی۔ وہ آگے بڑھنے لگی تو اسلان شاہ بولا تھا، کبھی اس جگہ پر تم نے مجھ سے بات کرنے کے لیے وقت مانگا تھا، آج میں مانگ رہا ہوں۔ میں نے تو تمہیں وقت دیا تھا، تم کیوں نہیں دے رہی ہو وقت؟ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ اسلان شاہ بولو، میرے پاس وقت نہیں ہے زیادہ، میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ سیرش اسلان شاہ نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ اس کے جڑے ہاتھ دیکھتے ہوئے سر جھکا ہوا تھا، چہرے پر واضح ندامت تھی۔ کس چیز کی معافی مانگ رہے ہو تم؟ ہاں، سیرش نے قابل اچکا کر پوچھا۔ تمہیں غلط ہے سیرش، میں نے تمہارا یقین نہیں کیا، تم پر الزام لگایا تھا، مجھے معاف کر دو۔ سیرش، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ارے یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ اسلان شاہ؟ آپ ایک مرد کی دار لڑکی کا ساتھ کیوں چاہ رہے ہیں؟ آپ کے پاس بیوی ہے نا، تو اس کے پاس جائیں، میرے پاس کیوں آئے ہیں؟ سیرش، تم مجھ سے ناراض نہ ہو، ٹھیک ہے؟ میں منا لوں گا تمہیں میں اپنے کیے کی ہر ایک تلافی کر دوں گا، لیکن تم یہ شادی روک دو، تم بہرام شاہ سے طلاق لے لو، ہم دوبارہ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی شروع کریں گے۔ اس کی بات سن کر سیرش شاہ کو شوق لگا تھا۔ وہ اتنا خود غرض تھا، رشتوں کو کھیل سمجھ رہا تھا۔ اسلان شاہ کے آیا، اس نے سیرش کا ہاتھ پکڑنا چاہا۔ سیرش کو عجیب سی کراہٹ محسوس ہوئی تھی۔ اس نے اتنی زور سے اس کے منہ پر کھینچ کر تھپڑ دے مارا تھا۔ تھپڑ کی آواز پورے گارڈن میں پھیل گئی تھی۔ میں تمہارے جیسے گھٹیا انسان کی خاطر ایک ہیرے کو کھو دوں، تم جیسے گند کے بدلے کوہ نور کو کھو دوں۔ سیرش بیوقوف تھی اسلان شاہ، لیکن سیرش بہرام شاہ بیوقوف نہیں ہے۔ اس نے اسلان شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا اور وہاں سے جانے کے لیے پلٹی کہ اسلان شاہ بولا، اگر تم یہاں سے گئی تو میں اپنا ہاتھ کاٹ لوں گا۔ اسلان شاہ نے اپنے ہاتھ پر چھری رکھتے ہوئے کہا تھا، ہاتھ کی بجائے گلا کاٹ لو اسلان شاہ، تاکہ زمین پر موجود گند کا بوجھ تھوڑا کم ہو جائے۔ اس نے دل جلا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ پلٹی سے پہلے کہ اسلان شاہ نے اپنے ہاتھ پر چھری پھیر دی تھی، سیرش نے اس کے ہاتھ کی طرف دیکھا تھا اور بولی، تم جانتے ہو اسلان شاہ، عورت جب محبت کرتی ہے تو کوئی اسے جیسی محبت نہیں کر سکتا، لیکن جب وہی نفرت کرنے پر آئے تو ساری دنیا کی نفرت ایک طرف اور اس عورت کی نفرت ایک طرف، ساری دنیا کی نفرت کو ایک پٹرے میں ڈالنا اور سیرش بہرام شاہ کی نفرت ایک پٹرے میں ڈالنا، یقین جانو سیرش بہرام شاہ کی نفرت کا پلڑا سب سے بھاری ہوگا۔ میری طرف سے مرو یا جیو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، اچھا ہوگا کہ تم مر جاؤ۔ اتنی بات کہہ کر وہ اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس وغیرہ کھانا لگا دو جلدی سے، میں آ رہی ہوں۔ اتنی بات کہتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی تھی اور آ کر فریش ہوئی تھی۔ بے اختیار اس کی نظر کھڑکی پر گئی تھی، بھاگ کر گئی اور کھڑکی بند کر دی۔ بہرام شاہ کا چہرہ یاد کر کے سارے دن کی تھکن دور ہو گئی تھی۔
चौकीदार ने अजलान शाह की चोट का बताया तो नजमा बेगम ने ढोटो को बुलाया था। इस वक्त अजलान शाह के साथ साथ सब घर वाले मौजूद थे। सभी परेशान थे, सिर्फ एक इंसानी पुरसकून था और वो थी सहरशाह, जो कि आराम से खाना खाने के बाद चाय पीकर अपने रूम की तरफ बढ़ गई थी। अपने रूम में आई और आके लाइट ऑफ की और ब्लैंकेट अपने ऊपर तान कर लेटी थी। इसने आगे एक हाथ करना चाहा क्योंकि तकिया से अजीब सा लग रहा था। इसने जैसे ही हाथ आगे बढ़ाया, वो तकिया नहीं बल्कि बहराम शाह का बाजू था। सहरिश सरपट आई और इससे पहले कि उठकर भागती, बहराम शाह ने फुर्ती से कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो उसके कान के करीब चेहरा लाया। इसकी सांसें सहरिश की गर्दन पर झुलसा रही थी। बारबी डॉल, इतना डरती क्यों हो यार? इसने इसके कान के लोल को लबों से छूते हुए पूछा था। सहरिश के पूरे जिस्म में सनसनी दौड़ की थी। आप कैसे आए? मैंने तो विंडो लॉक की थी। वो विंडो तो तुमने मेरे आने के बाद तो बंद की थी। मैं तो इससे पहले ही बेड पर लेटा हुआ था, लेकिन तुम मेरी सोचों में इतनी गुम थी और खुश थी कि तुमने ध्यान ही नहीं दिया। इतनी बात कहते उसकी गर्दन में मुँह छुपा गया था। अपने लफ्ज़ के साफ और शफाफ गर्दन पर रखती है। सहरिश की जान हवा गई थी। बहराम प्लीज़ यहाँ से जाएं, वो उसे जाने का कह रही थी, लेकिन बहराम शाह तो उसकी बात सुन ही नहीं रहा था। बहराम प्लीज़, इसने उखड़ी सांसों से कहा था। बहराम शाह उस पर रहम आ गया तो इससे दूर हुआ था। इसके लाल चेहरे पर लब रखते हुए बोला था, बहराम क्यों कहती हो? बाम कहो ना, तुम तो मेरी बाबी हो ना। इसकी आंखों पर अपने लब रखते हुए बोला था, मैं आपको बाम कहने का नतीजा देख चुकी हूँ। सहरिश ने ध्यान नीचे करके कहा था। सहरिश का कहना था कि बहराम शाह के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट आ गई थी। वेरी स्मार्ट। अब शादी से पहले बाम कहने का सोचना भी मत, वरना दाइश की जिम्मेदार तुम खुद होगी। बहराम प्लीज छोड़ देना, कोई आ जाएगा, कोई भी आए, कोई भी नहीं आएगा। और वैसे भी तो मेरी बीवी हो, हम दोनों के बीच जायज़ रिश्ता बनता है। एक तो मुझे को जाने की समझ नहीं आती। पहले निकाह करवा दिया, अब रुखसती नहीं कर रही तो क्या हुआ आपको? क्यों इतनी जल्दी है रुखसती की? अब अगर मैं बताने पर आ गया तो मुझे छुपाती फिरोगी मुझसे और बोलोगी कि आप बेशर्म साबित हुए हैं। एक तो रोज़ तरपा के मारी हो और ऊपर से ही मासूमियत देखो अपनी। आपको क्यों जल्दी है शादी की? वो जलकर बोला था, जबकि सहरिश बेचारी तो कहकर पछताई थी। बहराम जाए ना प्लीज़। ओके जाता हूँ, पहले मुझे किस करो। इसकी फरमाइश पर सहरिश का दिमाग घुमा था। बिल्कुल भी नहीं, नहीं करूँगी तो ठीक है, मैं भी नहीं जाऊँगा। इसने फिर से अपनी सार में लेते हुए कहा था। सहरिश ने सिर घूरा, अपनी आंखें बंद कर किया था। बहराम प्लीज़। इससे पहले कि बहराम कुछ बोलता, सहरिश के रूम में नोक हुआ था। ओ शिट, बहराम प्लीज़ जाएं। बिल्कुल भी नहीं, पहले किस दो फिर मैं जाऊँगा। इसने जिद्दी अंदाज में कहा था। दरवाजे पर नोक दोबारा हुई तो सहरिश ने जल्दी से बहराम शाह के गाल पर लब रख दिए थे। अपना आप शर्मा कर उठी तो, अब प्लीज़ जाएँ आप। ये चीटिंग है सहरिश, कोई चीटिंग नहीं है। बात किसकी हुई थी? मैंने कर दी, अब जाएँ यहाँ से। उसे विंडो के पास लेकर गई थी। जब मैं तुम्हें बताता हूँ कौन सी किसकी बात थी। इतना कहते इसने अपने लब नरमी से सहरिश के होंठों पर रख दिया था। थोड़ी देर बाद इसे दूर बस के भीगे लबों को साफ करके इसकी आंखों को बारी बारी बोसा दिया और उसके गाल पर हल्के से अपने दांत गाड़ कर विंडो से कूद गया था। बंदे कहीं के बेशरम। सहरिश से सरवरते सुनाते दरवाज़ा खोल चुकी थी। नाज़ा बेगम जो जा रही थी, दरवाज़ा खोलने पर अंदर दाखिल हुई। मुझे लगा कि तुम सो रही हो। जी मॉम, ऐसा ही था। ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? इतना लाल क्यों हो रहा है? क्या तुम्हें बुखार हो गया है? अब वो इन्हें क्या बताती? इनका भतीजा से बुखार भी बुरी तरह चिमट गया है, बुखार की तरह बुरी तरह चिमट गया है। जी मामा, हल्का सा था, मैंने मेडिसिन ले चुकी हूँ। सहरिश, तुम्हारे और अजलान शाह के दरमियान कोई लड़ाई हुई है क्या? जी लड़ाई कह रही हैं कुछ और, आपकी मर्जी। क्यों हुई थी लड़ाई? नाज़ा बेगम ने पूछा। वो चाहता है मैं बहराम शाह से तलाक लेके से शादी कर लूँ। मुझे खुदकुशी की धमकी दे रहा था। मैंने बोला कि कर लो मेरी बला से, बस इतनी सी बात थी। सहरिश ने बेजारे से जवाब दिया। ओके, गुड नाइट मॉम। इसने दरवाज़ा खोलते हुए कहा। मतलब वाज़ह था कि इस बारे में बात नहीं करना चाहती। ओके गुड नाइट। सहरिश ने शीशे में अपना मुँह देखा। बेशरम कहीं के अपने सुर्ख गाल दबाते हुए लेट गई थी। अस्सलाम वालेकुम पुप्पो। वालेकुम सलाम मेरा बच्चा, आप कैसी हैं? और बाकी घर वाले, मामू, सब कुछ कैसे हैं? कुछ तौक़ुफ़ के बाद वो बोली थी, बहराम वो कैसे हैं? हमना बेगम नशाती हुई मुस्कुरा पड़ी थी। वो ठीक है बेटा, पता नहीं सुबह से कहाँ गया हुआ था, अभी तक वापस नहीं आया। तुम सुनाओ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो ये नहीं कह सकती थी कि मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। इतनी बात कह के इसने फ़ोन बंद कर दिया। ठीक रात के 10 बजे वो अपने घर से निकलकर वो बहराम शाह के घर की दीवार कूद गई थी। सामने किचन की खिड़की खुली हुई थी, इसे किचन में कूद गई थी। किचन से आस्ता आस्ता चलती हुई बहराम शाह के कमरे में दाखिल हुई थी। इसकी हालत देख के इसका दिल भर आया था। बेड पर तिरछा लेटा हुआ था, आंखों के नीचे हल्के पड़े हुए थे, ऐसे जैसे कई दिनों से सोया ना हो। इसके बाद जाकर बैठ गई तो उसके हाथ का मुआयना करने लगी। पट्टी गीली हो गई थी। इसने इसका हाथ पकड़ा, उस पर लब रख दिए थे। उसकी पट्टी तब्दील करने के लिए खोलने लगी। इसकी पट्टी खोली तो 2-3 जगह पर गहरे कर लगे हुए थे। इसने बड़ी मुश्किल से अपने जिस के ऊपर रोका था, वो ऑइंटमेंट लगा कर पट्टी करने लगी।
اس کے بعد اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی اور بولی، جانتے ہیں ابراہیم، آپ میری زندگی میں آنے والے وہ پہلے مرد ہے جس سے میں نے محبت کی۔ میں سمجھتی تھی کہ عذران شاہ سے محبت کرتی ہوں، لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میں عذران شاہ سے محبت نہیں کرتی تھی۔ وہ صرف ایک عادت تھی، اور وہ عادت جب مجھ سے چھڑوائی گئی تو میں اپنی جان تک دینے کو تیار ہوگی۔ لیکن اب میں سوچتی ہوں تو مجھے نہیں لگتا کہ میں عذران شاہ سے کبھی محبت کرتی تھی۔ یہ سب تو مجھے آپ کے ساتھ رہ کر محسوس ہوا ہے۔ آپ میرے پاس نہیں ہوتے تو مجھے آپ کے آنے کا انتظار رہتا۔ یہ دل صرف آپ کے لیے دھڑکنا شروع ہو گیا ہے۔ میں نہیں جانتی میں محبت کے کس مقام پر ہوں، لیکن اتنا ضرور جانتی ہوں کہ عذران شاہ کے چھوڑنے پر سیرش کو کچھ نہیں ہوا۔ لیکن اگر اس دفعہ بہرام شاہ سیرش کو چھوڑ گیا تو یقیناً اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گی اور محبت کی راہوں پر وہاں پر مسافر ہو گئی ہوں جہاں سے واپسی ناممکن ہے۔ میں آپ کو یہ سب سچ بتا دینا چاہتی تھی، لیکن جب موم نے بولا کہ تمہیں بہرام شاہ عذران شاہ کی طرح چھوڑ کر چلا جائے گا تو میں ان کے سامنے تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول دیا کہ میں بہرام کے بغیر بھی یہ کیس لڑنے جاؤں گی۔ لیکن میرے دل میں یہ ڈر تھا کہ بہرام، میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری زندگی کا وہ سرمایہ جس میں میں محبت کرتی ہوں اسے کھو دوں۔ یہ بات کہتے اس نے بھاری بھاری اس کی دونوں آنکھوں پر لب رکھے تھے۔ بہرام شاہ کیسے اس کی آنکھوں سے محبت کرتا تھا، اسے یاد آیا۔ آج اسے بھی ان ننگری آنکھوں سے محبت ہو گئی تھی، اس لیے اسے سویا ہوا محسوس کر کے باری باری اپنے لب اس کے آنکھوں پر رکھ کر جانے والی تھی کہ بہرام شاہ نے اس کا بازو کھینچا اور وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور اس کے سینے پر آ گری تھی۔ بہرام، آپ جاگ رہے ہیں؟ ہاں جاگ رہا ہوں، اس نے بال ہٹاتے ہوئے کہا تھا۔ ویسے ماننا پڑے گا میری وائف کافی زیادہ بہادر نکلی۔ آئی ریئلی لائک اٹ۔ بہرام، میں آپ کو سب سچ بتانا چاہتی تھی، لیکن میں سب سن چکا ہوں۔ سیرش، میں تمہیں تمہارے چھوڑنے کا تصور ہی نہیں کر سکتا، لیکن مجھے دکھ ہوا کہ تم مجھ پر اعتبار کیوں نہیں کرتی۔ لیکن تم معافی مانگ چکی ہو۔ میں تمہیں معاف کر چکا ہوں، لیکن ایک غلطی ایسی ہے کہ تم نے کی ہے اور اس کی سزا تمہیں ملے گی۔ کون سی غلطی؟ بام کہہ کر پٹی کروانے والی غلطی۔ اتنی بات کہہ کے اس سے پہلے کہ وہ کچھ شرارت کرتا، بہرام کا فون بجنے لگا تھا۔ فون اٹھانے کے لیے آگے ہوا، سیرش اٹھ کر بھاگ گئی تھی۔ سیرش، تم جو یہ حرکت کر رہی ہو نا، تمہیں بہت مہنگی پڑے گی۔ اچھا، سیرش نے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر منہ چڑھا کر کہا تھا۔ صرف 22 دن ہے، پھر دیکھنا میں کیا حال کرتا ہوں تمہارا۔ کیا کر لیں گے آپ؟ سیرش دروازے کے پاس کھڑی ہو کر بولی تھی۔ سے شیرنی بننی پوچھنے لگی، میں تمہاری یہ جو زبان ہے نا، پٹا پٹا شاعری ہے، اسے بند کروں گا، وہ بھی اپنے طریقے سے۔ اور یہ جو تم شیرنی بننی پھر رہی ہو نا، اس دن بھیگی بلی بن جاؤ گی۔ لکھ لو ساری بات میری، دیکھی جائے گی۔ اتنی بات کر کے وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ سیرش بیبی، اب تو تم سے ملاقات پرنس بن کر ہی ہوگی، بہرام شاہ نے دلکشی سے مسکرا کر کہا تھا۔ عدالت میں آج سیرش کا نہیں، بہرام شاہ کا وکیل کیس لڑنے کے لیے آیا تھا۔ ہائرنگ شروع ہو چکی تھی، مقابل پارٹی بہت پرسکون سی بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کے رنگ تو اس وقت اڑے جب بہرام شاہ کے وکیل نے جج کو کوئی ثبوت دکھائے تھے، بغیر صرف سی سی ٹی وی فوٹیج دکھائے جس کے اندر واضح طور پر حرم کو کافی دیر باہر کھڑا کیا گیا تھا۔ پھر جب گارڈ گھر کے اندر لے کر گیا، اس کے بعد تقریباً 1 گھنٹے بعد سیرش اور فہیم دونوں آئے تھے۔ ان دونوں نے گارڈ کے ساتھ پتہ نہیں کیا بات کی۔ گارڈ نے بات کا جواب دیا، یہ تو سنائی نہیں دیا، لیکن یہ دکھائی دے رہا تھا کہ گارڈ نے واضح طور پر ان کو دھکے مارے تھے۔ اس کے بعد ہی فہیم نے گارڈ کو اس کی گن ماری اور بے ہوش ہو کر وہ گر گیا تھا۔ اس کے بعد فہیم اندر جاتا ہوا نظر آیا تھا۔ اس نے اندر موجود گارڈ کے ساتھ کیا بات کی، دونوں اندر چلے گئے۔ تقریباً 15 منٹ بعد وہ دونوں حرم کو لے کر واپس آئے تھے، جس سے واضح ہو رہا تھا کہ حرم کے ساتھ زور و زبردستی کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ پھر فہیم اور سیرش حرم کو لے کر بھاگتے ہوئے نظر آئے تھے۔ بہرام شاہ کے وکیل نے اٹھ کر تمام وضاحت دی تھی۔ سیرش اور فہیم نے گواہی دی، سب کچھ آگے ہی واضح تھا۔ جج صاحب نے راحت و سزا سنائی تھی۔ اس کے ساتھ ہی سیرش اور بہرام شاہ کی نظر بیک وقت ملی تھی۔ سیرش نظر جھکا کی تھی۔ عدالت سے نکلتے ہوئے وقت ارسل سیرش کے پاس آیا، کہا، ناراض ہو کیا؟ نہیں، میں کیوں ناراض ہوں گی؟ میں کون ہوتی ہوں تم سے ناراض ہونے والی؟ تم لوگ اپنا کیس جیت گئے ہو، میں نے گواہی دے دی، اب ہم سب کے بیچ میں کچھ باقی نہیں بچا، کوئی ٹیم نہیں بچی۔ جب تم لوگوں نے مجھ پر یقین کیے بغیر مجھے اس کیس سے نکال دیا تو میں کون ہوتی ہوں تم لوگوں سے ناراض ہونے والی؟ تمہارا شوہر چاہتا تھا، اس لیے ہم نے تمہیں کیس سے دور رکھا۔ اگر ہمارے ساتھ ناراض ہو تو اپنے شوہر سے بھی ناراض ہو، جس نے ہمیں یہ سب کرنے پر مجبور کیا۔ سیرش نے ایک نظر پیچھے کھڑے بہرام شاہ کی طرف دیکھا، جو کہ وکیل کے ساتھ کھڑا نہ جانے کون سی بات پر مسکرا رہا تھا۔ سیرش نے ایک نظر گھورا اور جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ بہرام شاہ سیرش کے بولنے کا منتظر تھا، لیکن وہ کچھ نہیں بولی تھی۔ کیا ہوا؟ تمہیں خوشی نہیں ہوئی؟ ہوئی ہے خوشی، لیکن مجھے دکھ بھی ہوا ہے۔ آپ نے بھی موم کی طرح مجھے کیس سے دور رکھا۔ سیرش، میں نے تمہیں کہا تھا تمہاری ٹیم کے کسی بھی انسان کو ثبوت اکٹھے کرنے میں شامل نہیں کیا۔ اور تم یہ چھوڑو، یہ سوچو کہ 8 دن بعد شادی ہے، سارے حساب کتاب شادی کی رات کو ہی پورے کروں گا۔ وہ بے باکی سے بول رہا تھا، جتنا تم نے مجھے تڑپایا ہے نا آج تک بہرام شاہ کو کسی نے بھی نہیں تڑپایا۔ سیرش بیچاری تو کچھ بولنے کے قابل ہی نہیں بچی تھی۔ کل این جی او کی اوپننگ پر ہم دونوں ساتھ ہی جائیں گے۔
سیرش مجھے معاف کر دو خدا کے لیے۔ اذلان شاہ آج پھر ہاتھ جوڑے کھڑا ہوا تھا۔ سیرش نے اسے دیکھا اور کہا، اذلان شاہ یہ سیرش صرف بہرام شاہ کے لیے ہے، تمہارے لیے میں ایک پتھر ہوں، اور اس پتھر پر اپنا سر مارو گے مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، مارتے رہو۔ سیرش مجھے ایک موقع دے دو، خدا کے لیے صرف ایک موقع دے دو۔ موقع مجھ سے نہیں، اس خدا سے مانگو اور میرا پیچھا چھوڑ دو اذلان شاہ۔ میں اپنے شوہر سے محبت میں عشق کرنے لگی ہوں۔ وہ مسکرائی تھی، جب سیرش تم مجھے ڈھونڈ رہے جس سیرش کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ پتھر ہے، اس لیے میرا راستہ میں مت آنا۔ اتنی بات کہہ کے وہ آگے بڑھ گئی تھی، تمہیں واپس آنا ہوگا سیرش۔ اور یہ اذلان شاہ کی زبان ہے، اس نے مکرو ہنستے ہوئے کہا تھا، اور تم بہرام شاہ سے نہیں مجھ سے محبت کرتی ہے۔ وہ خود سے کھڑا بات کر رہا تھا۔ یہ نہیں ہو سکتا، میں سیرش شاہ کو بہرام کا نہیں ہونے دوں گا۔ تم کہتی ہو کہ میں بہرام شاہ سے محبت کرتی ہوں، دیکھتے ہیں کہ تمہارے دل میں اذلان شاہ ہے یا بہرام۔ ماما میں کیسے اذلان کے روم میں چلی جاؤں؟ جیسے نعمان کی فلیٹ میں گئی تھی، ساتھی بیگم نے دانت پیستے ہوئے کہا تھا۔ عنایہ کا رنگ زرد پڑ گیا تھا۔ میں جانتی ہوں موم میں اس نے اپنی آنکھوں میں موجود نمی کو چھپاتے ہوئے کہا تھا۔ وہ کافی لے کر اذلان شاہ کے روم میں آئی تو اس نے دیکھا اس کے ہاتھ کے زخم میں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کے پاس ہی نیند کی گولی کی خالی ڈبی پڑی تھی۔ اس کی چیخ نکل کے وہ بھاگتی ہوئی نیچے آئی تھی۔ لکھوان صاحب اور ہارون صاحب فوراً سے ہاسپٹل پر لے کر گئے تھے۔ انہوں نے گولی کافی مقدار میں کھائی ہوئی تھی، لیکن آپ صحیح وقت پر ان کو لے آئے ہیں۔ میدا واش کر دیا ہے، آپ کل تک انہیں لے کر جا سکتے ہیں، ڈاکٹر پیشہ ورانہ انداز میں بتا کر چلا گیا تھا۔ وہ واش روم سے نہا کے نکلی تو اس کے فون پر بہرام شاہ کی کال آ رہی تھی۔ اس نے فوراً کال اٹینڈ کی۔ ہیلو کی بچی، کب سے فون کر رہا ہوں، فون کیوں نہیں اٹھا رہی؟ بہرام میں ٹھیک ہے، نہ کرو بات، میں بھی گن گر کے بدلے لوں گا، تم دیکھ لینا۔ بہرام پلیز میری بات میں نہیں تم بات سنو میری۔ پرسوں اپنا دل مضبوط کر کے آنا، کیونکہ میں تمہیں اب اپنے الفاظ سے نہیں عمل سے بتاؤں گا۔ بہرام میں شاور لینے گئی تھی، اس لیے کال پک نہیں کر پائی۔ اوکے بائے۔ اس نے فون کا ڈاک سے بند کر دیا، زور سے کہکا لگایا۔ بیچاری سیرش ڈول ابھی سے ہی ڈر رہی ہے۔ ہائے کون نہ مرتا اس انداز پر۔ وہ مسکرا کر بول رہا تھا، ہائے اللہ جی، پتہ نہیں ناراض نہ ہو گئے ہوں۔ نہیں، میں ان کی ناراضگی افورڈ نہیں کر سکتی۔ اس نے دوبارہ کال کی، لیکن اس نے اٹینڈ نہیں کی تھی۔ اب کیا ہوگا، چلو جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ وہ سب لوگوں سے مل چکا تھا، لیکن وہ نہیں آئی تھی۔ آج تو سیرش کی مہندی تھی۔ اذلان کو لگ رہا تھا کہ سیرش کے لیے روئی ہوگی۔ اس کے انتظار میں لاش میں بیٹھا تقریباً 2 گھنٹے بیٹھا رہا۔ تقریباً 2 بجے وہ نیچے آئی تھی۔ ہمنا بیگم کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ ڈھونڈنے سے بھی اذلان شاہ کو اس کے چہرے پر کوئی اداسی نہیں دیکھی تھی۔ وہ خوش تھی، بہت زیادہ خوش تھی۔ اس کے چہرے پر خوشی واضح تھی۔ وہاں سے وہ اٹھ کر چلی گئی تو اذلان شاہ نے نازیہ بیگم کو بات کرنے کے لیے مخاطب کیا تھا۔ ممانی میرا ایک کام کر دیں گی؟ صرف ایک دفعہ سیرش کو بولتے کہ وہ مجھ سے بات کر لے۔ ممانی پلیز۔ نازیہ بیگم نہ چاہتے ہوئے بھی مان گئی تھی۔ میں نے آپ کے فون پر کال کر دی ہے، میں ایک دفعہ اس کے منہ سے اپنے بارے میں موجود خیالات سننا چاہتا ہوں۔ نازیہ بیگم فقط ہاں میں سر ہلا کر چلی گئی تھی۔ انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو سیرش کا دروازہ کھل گیا تھا۔ وہ فون پر لگی ہوئی تھی۔ مام آپ آئے نہ بیٹھے۔ وہ مسکرا کر انہیں دیکھ رہی تھی۔ تم اذلان شاہ سے ملنے گئی تھی؟ میں اذلان شاہ سے کیوں ملنے جاؤں گی؟ اس نے ایک آبرو اچکا کر کہا تھا۔ اس کی طبیعت خراب ہے بیٹا، تم سے اس کا حال چال ہی پوچھنا تھا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اذلان شاہ کی طبیعت خراب ہے، وہ جیے یا مرے، آئی ڈونٹ کیئر۔ میرے لیے بہت پہلے وہ مر چکا تھا اور مرے لوگوں کا حال احوال نہیں پوچھا جاتا۔ نازیہ بیگم حیرانگی سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جہاں صرف بیزاریت تھی۔ سیرش پلیز موم، میں اذلان شاہ کے متعلق کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ اور اذلان شاہ کا دل پھٹنے لگا تھا۔ مطلب وہ غصے میں نہیں تھی، وہ ناراض بھی نہیں تھی، وہ واقعی بدل گئی تھی۔ وہ ہال سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ وہ رو رہا تھا۔ اسے آج یقین ہو گیا تھا کہ سیرش شاہ واقعی سے دور جا چکی ہے۔ اچھا تو تم سو جاؤ، رات کو مہندی ہے تمہارے؟ جی بس ہونے ہی لگی ہوں۔ وہ دونوں اسٹیج پر بیٹھ گئے تھے۔ مہندی کا فنکشن سٹارٹ ہو چکا تھا کہ نوشین نے شوشہ چھوڑ دیا کہ پہلے دولہا دلہن کے ایک دوسرے کو مہندی لگائیں گے۔ سیرش بیچاری تو دلہن بنی ہوئی تھی، اس لیے اس نے احتجاج کرنے کے بجائے اس کی بات ماننے میں ہی عافیت جانی تھی۔ وہ نیچے بیٹھ کے اسے مہندی لگا رہی تھی۔ ساری ینگ جنریشن ہوٹنگ کر رہی تھی۔ اس نے نظریں جھکا کر اسے مہندی لگائی، جبکہ بہرام شاہ اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ وہ دونوں برابر بیٹھے ہوئے تھے۔ بہرام شاہ کی نظر تو سیرش سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ تمہاری ساری غلطیاں آج معاف۔ آج اپنے روم کی ونڈو بند نہیں کرنا۔ اگر بند کر دی تو؟ سیرش نے معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑتے ہوئے پوچھا تھا۔ اس کا تو پتہ نہیں کل لگے گا، بہرام شاہ نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا۔ مجھ پر ظلم کریں گے؟ سیرش نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ بالکل بھی نہیں بیبی، میں تمہیں پیار کروں گا، لیکن تمہیں وہ بھی ظلم ہی لگے گا۔ بہرام شاہ نے بے باکی سے کہا تھا، جبکہ سیرش نظر جھکا کی تھی۔ اس کی بے باک نظروں کو باتوں کا کوئی جواب نہیں دے سکتی تھی۔ فنکشن ختم ہوا، سیرش اپنے کمرے میں آ کے بیٹھ گئی تھی۔ اس کی کمر بہت زیادہ درد کر رہی تھی۔ اس کا دھیان کھڑکی کی طرف گیا تھا تو وہ ہاں یا نہ کی کشمکش میں تھی۔ بالآخر اس نے کھڑکی بند کر دی۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس نے کھڑکی بند کرتے ہوئے کہا، ہرس ہوگی۔ بہرام شاہ رات کے 12 بجے آیا تو کھڑکی بند تھی۔ اسے بہت غصہ آیا تو میں تمہیں کل بتاؤں گا سیرش ٹول۔ اس نے خیال میں اسے دھمکی دی تھی۔ آخر کا وہ دن آ ہی گیا تھا جس کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا۔ سیرش اسکن کلر کے لہنگے میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ بہرام شاہ اس کو دیکھتے ہی اپنی نظر اٹھانا بھول گیا تھا۔ نوشین و حرم کا ہاتھ پکڑے ہوئے دھیان سے نیچے کیے، مسکرائے ہوئے سج کر
उतरती आ रही थी। जैसे जैसे इसके कदम से कदम बहराम के कदम मिल रहे थे, वैसे बहराम को अपनी सांसें थमती हुई महसूस हो रही थी। हरम और नौशीन ने जैसे स्टेज पर बैठाया तो बहराम बोला, बहुत प्यारी लग रही हो, लेकिन तुम्हें इस खूबसूरत लगने की भी कीमत चुकानी पड़ेगी। तुम्हारी तरफ बहुत ही साफ निकलते हैं। मैंने तुम्हें माफ़ किया था, आज मैं इन गलतियों की भी सज़ा मिलेगी। करा, तुमने खिड़की बंद करके बहुत बुरा किया, आज तुम्हें इसका भी हिसाब चुकाना पड़ेगा। बहराम ने इसकी तारीफ के साथ धमकी भी दी थी और सरिश का नन्हा सा दिल डर गया था। वो चुपचाप बैठी रही। वो क्या जवाब देती, इसकी बेबाक बातों का कोई जवाब दिए बगैर खामोशी से बैठी रही थी। अजनान शाह दूर खड़ा सारा मंजर देख रहा था। बहराम ने न जाने क्या सरिश के कान में मुस्कुराकर कहा। सरिश शर्माती हुई नजरें झुका गई थी। अब जानते हैं सरिश ने कल मुझसे क्या कहा। वो कह रही थी कि जो चीज़ आसानी से मिल जाए वो हमारे पास नहीं रहती, क्योंकि वो किसी और की होती है, और जो चीज़ हजार मुश्किलात और सफ़र के बाद मिले वो कोई जी नहीं सकता। जो बुरा करते हैं इनके साथ बुरा होता है। हसनान, ये अल्लाह का इंसाफ है जो हम दोनों आज बेसकून है। जिसका सुकून बर्बाद किया था वो सुकून में है। हसनान शाह ने देखा नाया की आंखों में आंसू थे, वो वहाँ से चली गई थी। लेकिन हसनान शाह ये सोच रहा था कि वाकई सैरिश इसकी नहीं थी, इसलिए वो मुझसे दूर होगी। रुखसती का शोर उठा था। सैरिश का दिल घबराने लगा। गाड़ी तक पहुंचकर वो हरम और नौशीन दोनों से मिलती हुई रो पड़ी थी और फिर नाज़िर बेगम को मिलते हुए बोली, मुझे माफ़ कर दीजिएगा मोम, मैं अच्छी बेटी नहीं बन पाई। आंसू में रवानगी आ गई थी। तुम दुनिया की सबसे अच्छी बेटी हो सैरिश, नाज़िर बेगम ने इसे देखते हुए कहा था। हारून साहब ने इसके सर पर बोसा दिया, उसे गाड़ी में बैठा दिया। बहराम शाह गाड़ी में बैठते लगा। इसकी नज़र नौशीन और हरम पर पड़ी जो रोने में मसरूफ़ थी। वो इन दोनों के पास आया और कहा, मैं रुखसती का वाक़ लेके जा रहा हूँ, कोई अगवा करके किसी दूसरे मुल्क नहीं लेके जा रहा है। जो तुम लोगों ने मनहूसनियत फैला रखी है। बहराम शाह के कहने पर जहाँ नौशीन और हरम दोनों हनक बनी अपने मनहूस होने की वजह सोच रही थी, वही अर्ज़ा वहीम इन दोनों के चेहरे देखकर अपनी हंसी दबा रहे थे। वो कब से बैठा हमाद और अपने दोस्तों को देख रहा था जो न जाने कहाँ से बातें निकाल कर बैठे हुए थे। वो हमाद का मसरूफ़ देखकर वहाँ से उठ कर जाने लगा था। हमाद ने इसको पकड़ते हुए कहा था, कहाँ दूल्हे मियाँ, कहाँ जा रहे हो? आपके दोस्त यहाँ बैठ कर आपसे बातें कर रहे हैं और आप सोने चाह रहे हैं। वेरी बैड। देखो हमाद, मुझे जाने तो, वरना क्या? हमाद ने इसे देखते हुए सवाल किया था। वरना ठीक, 8 दिन बाद तुम्हारी शादी है और हो सकता है कि मुझे भी तुम्हारे साथ बैठ कर बातें करनी पड़ जाए। आगे तुम समझदार हो। हमाद ने जल किसका हाथ छोड़ा था, उससे अच्छा था मैं पहले अपनी शादी करवा लेता। हमाद ने बड़बड़ाते हुए कहा, ये क्या हुआ? ये क्या? वो अंदर आया तो दरगुर अपने दोस्तों के साथ कमरे के बाहर खड़ी हुई थी। वो अंदर जाने लगा तो सामने आ गई। आप अंदर नहीं जा सकते जब तक हमारे पैसे नहीं देंगे। कौन से पैसे? बहराम ने घूरते हुए पूछा था। इतनी प्यारी दुल्हन आपको दे दी है, आपको इसके बदले में 50,000 नहीं दे सकते? मैं अपनी बीवी के पास जाने का तुम्हें 50,000 दूँ? इसने घूरते हुए पूछा था। पैसे नहीं, गिफ्ट समझ कर ही देते। इसने मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। अगर इससे जल्दी ना होती तो ज़रूर बहस करता, लेकिन इसने जान छुड़वाने के लिए अपना वोट दे दिया और कमरे में दाखिल हुआ। सामने वो नजरें झुकाए बैठी हुई थी। उसने जाकर इसकी गोद में सर रख दिया और उसके हाथ में लगी हुई मेहंदी में अपने नाम पर लब रख दिए थे। तुम जानती हो सैरिश, ये रात मेरी ज़िंदगी की हसीन रात है, क्योंकि मेरी मोहब्बत मेरी दस्तरस में है। इसने इसे देखते हुए अपने नापी लब इसके सुर्ख होंठों पर रख दिए थे। नरमी से न जाने कब इसका अंदाज शिद्दत इख्तियार करके इसे पता ही ना चला था। सैरिश को लगा इसकी सांसें थमी जा रही हैं, इसलिए इसके सीने पर जोर से हाथ मारने लगी, लेकिन बहराम शाह को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। सैरिश ने आखिरकार हिम्मत हार कर सारी मज़ाहमत छोड़ दी थी और खुद को बहराम के रहमो करम पर छोड़ दिया। इसकी सांसों का ख्याल आते ही बहराम ने नरमी से जुदा हुआ था। मुस्कुराते हुए बोला, जब मेरे से जीत नहीं सकती तो आइंदा ये मज़ाहमत ना करना। तुम चेंज कर लो, मैं भी चेंज कर लेता हूँ। जहलिश न जाने कब लब परेशानी से दबाया और चेंज करने चली गई। वो चेंज करके वापस आई तो सारी लाइट्स ऑफ थी। बहराम सोफे पर फ़ोन यूज़ कर रहा था। सैरिश जाकर बेड पर बैठ गई तो बहराम शाह कदम से कदम चलता इसके पास आया था। इसकी आंखों पर अपने लब रखते हुए से लटाकर उस पर झुका था। बहराम, मुझे डर लग रहा है, सैरिश ने घबराते हुए कहा था। लगना भी चाहिए। इसने इसके लब अपनी दस्तरस में लिए थे। तकलीफ से निकलने वाले आंसू अपने लबों से चुनने लगा था। सैरिश को अंदाजा हो गया था कि आज वाकई वो इसको बिल्ली बना देगा। ऊपर चांद के हसीन मिलन बादलों में छुप गया था। बाबा वाकई खड़ूस हैं। क्यों मामा, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? सैरिश ने से घूरा तो उसने आगे से आंखें मारते हुए कहा था, क्या हुआ मामा, आप मुझे क्यों घूर रही हैं? बहराम ने अपना लैपटॉप ऑफ करते हुए कहा था, तुम मेरी बीवी को आंखें दिखा रहे हो, मैं क्यों आँख तुम मेरी बीवी को देखकर आँख क्यों मार रहे हो? इसने अपने 3 साल के बेटे को घूरते हुए कहा था, वो मेरी मामा है, मैंने देखकर आँख मारूं ये सही आपको क्या? जब इसका कहना था वकार साहब हमना बेगम का कहकर गूंजा तो सैरिश को हफ्ता पहले वाकया याद आ गया जब इसने बहराम को कहा था कि आपने कॉन्सर्ट के दौरान मुझे आँख क्यों मारी थी। बहराम शाह ने आगे से कह दिया, तो मेरी बीवी हूँ, मैं तुम्हें देख कर आँख मारूँ या सिरी बजाऊँ, किसी को मसला नहीं होना चाहिए। इसने ढाई से कहा था, जबकि सैरिश बेचारी सिर्फ इन दोनों बाप बेटों को घूर कर रह गई थी। इन 4 सालों में बहुत कुछ बदल गया था। नजवा बेगम की एक एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। अजनान शाह और नाया दोनों ही तुर्की शिफ्ट हो गए थे। अजनान शाह सैरिश से माफ़ी मांगने आया था। सैरिश ने कह के उसे वापस भेज दिया था कि मैं तुम्हें माफ़ करने वाली कौन होती हूँ? अल्लाह तो पहले ही इंसाफ कर चुका है। अजनान शाह को वाकई इसके की सज़ा मिल चुकी थी जो सैरिश शाह से नहीं मिली। इससे बड़ी सज़ा क्या होगी कि इंसान जिसे मोहब्बत करे वैसे ही इसे ना मिले। नाया और अजनान शाह की ज़िंदगी में आज भी मोहब्बत का
خلا باقی تھا۔ سیرش و بہرام شاہ کا ایک بیٹا تھا، ساحر، جو باقی تمام نقش تو سیرش کے رکھتا تھا، لیکن گرے آنکھ اس نے اپنے باپ سے چرائی تھی۔ وہ دونوں اپنی زندگی میں بے حد خوش تھے۔ عدنان شاہ نے سیرش کو ٹھکرا دیا تھا، اس کی کردار کشی کی تھی، اس کے بدلے میں سیرش شاہ بھی اس کے لیے پتھر ہو گئی تھی، اور وہ آج تک اس کے لیے پتھر ہی تھی، ایسا پتھر جو نہ ٹوٹ سکتا تھا نہ پگھل سکتا تھا۔ این جی او کے کچھ ممبر سیرش کو ملنے کے لیے آئے تھے، اس لیے بہرام ساحر کو سلا رہا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سیرش نماز پڑھ کر اٹھی تھی۔ سلا دیا ساحر کو؟ ہاں سلا دیا ہے، سو ہی نہیں رہا تھا۔ کیوں؟ سیرش نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ بہرام نے اس کی کمر سے پکڑ کر کھینچا اور بولا، بہت ضدی ہے ہمارا بیٹا، بہن کی فرمائش کر رہا تھا۔ بہرام نے سیرش کی گردن پر لب رکھتے ہوئے کہا تھا، بہرام پلیز مجھے نیند۔ باقی کے الفاظ منہ میں ہی دم توڑ گئے تھے، کیونکہ بہرام شاہ اس کے بولتے ہی بند کر چکا تھا۔ جب اس نے اس کی گرم سانسوں کو بخشا تو بولا، اگلی برتھ ڈے پر مجھے اپنے بیٹے کو ایک دت بہن گفٹ کرنی ہے، اس لیے میرے بیٹے کی خواہش پوری کرنے میں بلا وجہ رکاوٹ نہ بنو۔ اتنی بات کہتے ہوئے اس پر جھک گیا تھا، جبکہ سارے خود سپردگی کے عالم میں اس کے جنون اور محبت میں سانس لیتی سے مزید دیوانہ کر گئی تھی۔ تنشد سوری ریڈر سے تھا ناول، اور ناول مطلب مجھے تھوڑا سٹارٹ سے تھوڑا سا بورنگ سا لگا تھا، لیکن آگے جا کے تھوڑا انٹرسٹنگ ہوتا گیا۔ اس ناول کا نام ہے تو دیکھے گا میرا پتھر ہونا، اس کے رائٹر ہیں فجر متیلا۔ دوسرا یہ چیز تو ہے کہ انسان کے پاس جب کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کی قدر نہیں ہوتی، اور جب وہ دور چلی جاتی ہے تو تبھی اسے اس کی قدر ہوتی ہے، اور یہی چیز عدنان شاہ کے ساتھ بھی ہوئی تھی۔ اسے پورا یقین تھا کہ وہ اسے چھوڑ کے کبھی نہیں جا سکتی، چاہے وہ اس کی جتنی مرضی انسلٹ کرے، لیکن جب عورت کسی چیز کو چھوڑنے کے لیے آتی ہے تو وہ پھر مڑ کے اس کی طرف دیکھتی بھی نہیں ہے۔ دوسری بات، آپ لوگ کو ناول کیسا لگا؟ امید کرتی ہوں کہ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو پلیز آپ لوگ اچھا سا رسپانس دیا کریں۔ تو ملتے ہیں کل میں ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔